बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं और बहुत दिल करता है, मेरी बहुत ख्वाहिश है कि सभी लोग हंसते मुस्कुराते नज़र आएँ, सभी लोग खुशियों में नज़र आएँ, खुशियाँ बांटते हुए नज़र आएँ, खुशहाल नज़र आएँ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ हालात जो हैं वो इस तरफ नहीं जा रहे हैं। वो मैं ये क्यों कह रही हूँ, क्योंकि लोगों के रवैये इस तरह के हैं जिसकी वजह से एक बार फिर से वो जो कहा जा रहा था कि कोरोना सर उठाएगा, वो दोबारा से चीज़ें नज़र आना शुरू हो गई हैं। वो इस तरह से अब आपके सामने ऑप्शन एक फिर आ रही है कि लॉकडाउन की ऑप्शन है, और अब जो लॉकडाउन किया जा रहा है उस लॉकडाउन को टर्म का नाम ये दिया जा रहा है जी माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन, जिसके तहत शहर लाहौर के 12 इलाके जो हैं उनको सील किया जा रहा है। अब ऐसा क्यों हो रहा है? बहुत सारे लोग जो हैं, आप मार्केटों में जाएं, आप बाज़ारों में जाएं, आप सैलून्स में जाएं, लोगों को ये लग रहा है कि कोरोना मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुका है, जबकि ऐसा नहीं है। बार बार आपको मैसेज यही दे रहे हैं कि अभी भी बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे रवैये तब्दील नहीं हो रहे हैं। डेंगू का मसला हमारे सर पर है, पीक सीज़न है, बारिशें हो रही हैं, तो इस पर भी लोगों की तरफ से ही हम देख रहे हैं कि एहतियात नहीं बरती जा रही है। तो ये चीज़ें डिस्कस करने का मकसद सिर्फ यही होता है कि वीकेंड पे जो चीज़ें हमने ऑब्जर्व की, जिस तरह से लोग घरों से बाहर निकलते हैं, जिस तरह से लोग रेस्टोरेंट का रुख करते हैं, तो जब लॉकडाउन था सब चीज़ें बंद थी, तब भी हम गुजारा कर रहे थे, तब भी हम घरों तक महदूद थे। तो अभी भी आप अगर अपनी ज़िंदगियों को कुछ अरसे के लिए महदूद कर लेंगे तो आप अपनी ज़िंदगी को महफूज भी रख सकते हैं। खैर, आगे चल के प्रोग्राम में ये सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। आज की खबरें भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे, जिसमें महंगाई, आटा, चीनी, वही मसाइल जिसकी वजह से लोग परेशान नज़र आ रहे हैं, हुकूमती कारकर्दगी उस पर क्या है, वो भी हम आज के शो में डिस्कस करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ पहले सेगमेंट की तरफ जाते हैं और जान लेते हैं शहर का मौसम कैसा रहेगा। तो मौसम की सूरत हाल जानते हैं, जुनेद रियाज ने हमें ज्वाइन किया है। जुनेद, बताइए वेदर अपडेट्स क्या हैं आपके पास? जी, लाहौर शहर के मौसम की अगर बात की जाए तो आइंदा 24 घंटों के दौरान लाहौर शहर का मौसम जो है वो जुज़वी तौर पर अबरआलूद रहने का इम्कान है। बादल और सूरज की आंख मचौली जो है वो दिन भर जारी रहेगी और महकमा मौसमियात का कहना है कि मतला अबरआलूद रहने की वजह से शहर के चंद मकामात पर जो है वो बारिश होने का इम्कान है। आज हवाएं जो हैं वो 15 से 20 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से चलती रहेंगी। हवा में नमी का तनासब ज़्यादा होने की वजह से जो है वो गर्मी की शिद्दत बरकरार रहेगी। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इसी तरह अगर हवा में नमी के तनासब की बात की जाए तो सुबह के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 75% रिकॉर्ड किया गया, जबकि शाम के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 65% तक जाने का इम्कान है। नमी का तनासब ज़्यादा होने की वजह से हब्स की शिद्दत भी जो है वो बरकरार रहेगी और महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान जो है वो मौसम जुज़वी तौर पर अबरआलूद रहने का इम्कान ज़ाहिर किया और मंगल के रोज़ भी शहर के मौसम जुज़वी तौर पर अबरआलूद रहने की वजह से चंद मकामात पर जो है वो बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। ठीक है जी, थैंक यू सो मच जुनेद। मौसम की सूरत हाल आपने बताई, शहर की सूरत हाल जानने के लिए टॉप स्टोरीज की तरफ चलेंगे और सबसे पहली खबर हमारे पास है, शहर लाहौर में डेंगू हॉटस्पॉट शहर बन गया है और कोरोना का खतरा भी जारी है। शहर के 12 इलाकों में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, नशेबी इलाकों में पानी जमा। बुजदार सरकार का नया फैसला, लाहौर के मसाइल पर वजारती कमेटी कायम। अफसरान पर नवाजिशात, मुस्तहिक साइलिन के लिए मुफ्त कानूनी इमदाद का मंसूबा कागजों तक महदूद। टॉप स्टोरीज आपने जान ली, डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर शाहिद सिप्रा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र जी। शाहिद सिप्रा साहब, पहली खबर की तरफ चलते हैं और पहली खबर में कुछ, क्योंकि संडे छुट्टी का दिन होता है तो आप कल ड्यूटी पे रहे हैं, किस तरह के लोगों के रवैये थे, क्या चीज़ें ऑब्जर्व की, वो ज़रूर बताइएगा, फिर हम खबर की तरफ आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जो हालात नज़र आ रहे हैं, अब तो मामूल पे आ गई ना ज़िंदगी। बिल्कुल, जब थोड़ा ख़तरा था, जब लॉकडाउन के ख़त्मे का नोटिफिकेशन नहीं हुआ था, कहीं ना कहीं हुकूमती नुमाइंदगान की जानिब से बात की जाती थी कोरोना पर, तो अलर्ट्स जारी किए जाते थे, बुजदार साहब का भी कहीं ना कहीं ट्वीट आ जाता था, तो शायद उस वक्त तक तो आवाम जो है वो कुछ सोच रही थी कि कोरोना एग्जिस्ट कर रहा है। उसकी रीजंस थी, हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट एक्टिव था,
हमारी हुकूमत एक्टिव थी, सब लोग एक्टिव थे, लोगों को लग रहा था कि अभी कुछ है। देखें, पब्लिक ने किसको सुनना है? पब्लिक ने आपकी गवर्नमेंट को सुनना है। अगर गवर्नमेंट के नुमाइंदगान भी बैठ जाएंगे खामोशी से, तो फिर जो आप अवाम ने तो जहन बना रखा है कि कोरोना खत्म हो गया या कोरोना आया ही नहीं था, ये तो मल्टीपल उनके अपने अपने चॉइसेस हैं। बात यह है कि हुकूमत जब तक संजीदगी का मुजाहरा करते हुए नहीं बताएगी कि आपने किस तरह गुजारना है। अच्छा, आपने मार्केट्स भी खोल दी, हर चीज़ खोल दी, उसके बावजूद आपको चाहिए था कि कहीं ना कहीं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद ख़त्म नहीं कर देना चाहिए था कि आपको मास्क का इस्तेमाल करना है, आपको समाजी फासला बरकरार रखना है। ये आपको गाहे बगाहे याद करवाना चाहिए था। ये किसकी जिम्मेदारी थी? ये हुकूमत की जिम्मेदारी थी। अब हम आ जाते हैं कि देखें अब क्या हालात हैं कि इस वक्त जब आपने हर चीज़ खोल दी है, उसके बाद दोबारा 12 इलाके लाहौर के ऐसे हैं जिनको आप कह रहे हैं कि हम लोग उसको स्मार्ट लॉकडाउन या माइक्रो स्मार्ट जो भी है, देखें लॉकडाउन है, बिल्कुल है। आपने मामूलात जिंदगी उन गलियों मोहल्ला टाउन में आपने उसको मुतासिर करना ही करना है, आपने उनको सील करना है, आपने बंद करना है। और वो घर बिलखसूस जहाँ से कोरोना पेशेंट्स जो हैं वो निकले हैं या जहाँ से मुस्बत केसेस हैं, तो आपने उनके घरों को भी सील करना है और उनकी फैमिलीज के टेस्ट भी करने हैं, उनको वहाँ तक महदूद करना है। ऐसे ही जब आप किसी को महदूद करने जा रहे हैं उनके घर तक ही, तो फिर मेरे ख्याल में इसका क्या मतलब है कि अभी कोरोना एग्जिस्ट करता है। अब अवाम को संजीदगी का मुजाहरा करना है। सिप्रा साहब, आपने कहा कि कोरोना अभी है, हुकूमत ये इम्पैक्ट क्यों देती है कि मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुका है? आपने मुकम्मल लॉकडाउन खत्म कर दिया, आपने निज़ाम जिंदगी मुकम्मल तौर पर बहाल कर दिया। अब लोग तो जब लॉकडाउन किया था तब लोग उस चीज पर अमल दरामद नहीं कर रहे थे ना, अब तो आपने खुद रिलैक्स कर दिया। मतलब आपने खुद वो सिनेरियो बनाया कि लोग बिल्कुल ईजी हो जाए। आपने खुद दुकानदारों को, आपने खुद मुख्तलिफ मार्केटों में इस चीज़ की पाबंदी ही नहीं बनाई कि लोग मास्क पहने, आप फाइन्स करें, कम से कम लोगों को पाबंद बनाएं इस चीज़ का। अदरवाइज ये चीज़ें कैसे पॉसिबल है? देखें, इसमें दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपने कहा कि लॉकडाउन को खोला क्यों, मामूलात ज़िंदगी क्यों वापस आए, मार्केट्स को क्यों खोला, आपकी तिजारत क्यों शुरू हुई, आपके कारोबारी तबकात जो हैं उन्होंने अपना कारोबार क्यों शुरू किया, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखें, कोई भी मुल्क हो, हम तो अभी तरक्की याफ्ता से भी बहुत, तरक्की पजीर से भी बहुत नीचे हैं। तरक्की याफ्ता तो बहुत दूर की बात, तरक्की पजीर से भी बहुत नीचे हैं। हम लोग इस बात के मुतहम्मिल नहीं हैं। ये गवर्नमेंट का इस पॉइंट पे तो हम और सब लोग आप मुत्तफिक होंगे कि हम लोग मार्केट्स को या तिजारत को मुसलसल बंद रखे हुए हैं। हमारा ज्यादातर 70 to 80% जो तबका है वो मेहनत मजदूरी करने वाला है। इन्हीं दुकानों पर, इन्हीं प्लाजों पर, इन्हीं मार्केट्स में वो काम करने के बाद शाम को चंद रुपए जो है वो लेकर जाता है और उसमें उसने खानदान की कफालत करनी होती है। बेसिकली पर्पस क्या था हुकूमत का कि 3 से 4 महीने जब मुसलसल आपने ऐसा बंदिश की, उसके बाद लोगों के घरों में फाके पड़ना शुरू हो गए। ठीक है, आपने साथ में एहसास प्रोग्राम भी शुरू किया, लोगों को पैसे भी दिए, लेकिन 12,000 तक कहाँ तक आप जो है इसको अफोर्ड कर सकते हैं, या कहाँ तक वो खानदान जो है वो 12,000 रुपए में अपना दूध, दही और पानी और आटा खान जो है वो सारी चीज़ें पूरा करेगी। बुनियादी मकसद गवर्नमेंट का ये था कि मामूलात ज़िंदगी को बहाल करके लोगों का रोजगार चलाया जाए, जिनके लोगों के चूल्हे ठंडे पड़ रहे हैं उनको चलाया जाए। लेकिन यहाँ सूरत हाल क्या हुई कि हमारी आवाम ने उसका दूसरी तरफ जो दूसरा पहलू है, उन्होंने उसका नाजायज फायदा उठाया। क्या फायदा उठाया कि आपने कहा कि हुकूमत इसलिए खोल रही है कि कोरोना खत्म हो गया। देखें, आज फिर हम लोग आज माइक्रो पे जा रहे हैं, कल फिर स्मार्ट पे आएंगे, कल फिर मुकम्मल पे आ जाएं। खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन कोरोना का फैलाव जो है और जिस तरह ये फैलता है तेजी से, उसमें ये पॉसिबिलिटीज मौजूद हैं। ये मुमकिनात जरूर हैं कि अगर माइक्रो में केसेस एग्जिस्ट करते हैं, अगर एक गली में एग्जिस्ट करते हैं तो मोहल्ले तक जा सकते हैं, मोहल्ले में एग्जिस्ट करते हैं तो पूरे टाउन में जा सकते हैं। ये चीजें तो हैं, इसकी तो एग्जांपल्स मौजूद हैं। अब हमारी आवाम की जिम्मेदारी ये बनती है, साथ में हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि गाहे बगाहे उनको इस बात से अलर्ट रखें। आपने ठीक कहा, मैं कह रही हूं सिर्फ अलर्ट नहीं, लोगों को झंझोड़ने की जरूरत है। सीरियसली अगर 4 महीने के अंदर इस अवाम ने अपने रवैये नहीं बदले, घरों में महदूद रहकर, अभी भी बच्चे इनके घरों में बैठे हुए हैं, अभी वो स्कूल नहीं जा रहे। देखें, और आगे जो रवैये हैं, मतलब आपके स्कूल भी नहीं खुल पाएंगे, पेरेंट्स खुद परेशान रहेंगे कि बच्चों को स्कूलों में भेजना है या नहीं भेजना। हुकूमत अभी तक 15 सितंबर का स्कूल खोलने का जो फैसला है उस पर मुकम्मल रजामंदी नहीं रखती। बिल्कुल, वो ये कह रहे हैं कि हम लोग 7 सितंबर को रिव्यू करेंगे। बिल्कुल, अब ये केसेस आ गए। अब मुझे ये बताएं कि 7 सितंबर के बाद ये केसेस जब आ गए हैं तो हुकूमत किस तरह बच्चों को स्कूल भेजने पर कहेगी कि आप इनको भिजवा दें। इसलिए हमारी जिम्मेदारी जो ज्यादा बनती है,
عوام کی بنتی. عوام میں کو اسی طرف آنے چاہیے والی تھی، کہ حکومت 7 سے 8 اپنے گھنٹے اقدامات کرے، یہ کم از کم ہم لوگوں کو اپنا کردار 7 سے 8 گھنٹے انہوں نے روزگار کے لیے نکلنا، ضرور نکلیں، اپنی احتیاطی تدابیر کو اپنائیں. 7-8 گھنٹے نکلیں. جو آپ نے گھروں سے صحت کے لیے نکلنا ہے، جو آپ نے پکنک کے لیے نکلنا ہے، اس کو محدود کریں. بالکل ایسے ہی اس بچوں کو فیملیز کے ساتھ جو نکلیں، ضرور ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ نہ نکلیں، آپ احتیاطی تدابیر کریں، لیکن اگر ہفتے میں آپ 4 بار نکل رہے ہیں تو ایک بار آ جائیں، کوئی ایسا ایشو نہیں. بالکل ایسے ہی ہے. دوسرا ڈینگی کا ذکر میں سپرا صاحب یہاں پہ ضرور کرنا چاہوں گی. ایک خطرہ ابھی ختم نہیں ہوتا، دوسرا پیک سیزن ہے یہ ڈینگی کا بھی، اور 36 گھر اور 43 ایسے کمرشل مقامات ہیں جہاں سے ڈینگی لاروا برآمد ہوا ہے. ابھی ٹیمیں ڈینگی کی اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہیں جس طرح ہم نے ماضی میں دیکھی کہ آپ رینڈم سرویلنس کر رہے ہیں، ٹیمیں گھروں میں جا رہی ہیں، اس طرح سے آپ کو ایکٹیو نہیں نظر آ رہا. مطلب اتنا ہی خطرہ ڈینگی کا بھی منڈلا رہا ہے. اسی طرح ہے. دیکھیں جب ماضی میں ڈینگی آیا تھا تو آپ کے ہاسپٹلز میں جگہ نہیں ہوتی تھی، کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہوتی تھی. بستر تو بڑی دور کی بات، بیڈ تو بڑی دور کی بات، آپ کے کھڑے ہونے کی جگہ موجود نہیں ہوتی تھی. اس لیے اب اس خبر میں آپ دیکھیں کہ حکومت خود مان رہی ہے کہ جنوری میں پہلا کیس رپورٹ ہوا. اب 8 مہینے کا وقت گزرنے کے باوجود اگر آپ اس طرح کہہ رہی ہیں کہ ٹیمیں ایکٹیو نظر نہیں آ رہی اور ڈینگی سرویلنس اس طرح نہیں ہو رہی، اور پھر مونسون سیزن میں پتہ بھی ہے کہ بارشیں ہم 3-4 مہینے سے مسلسل ہمارے ہاں بارشیں بھی ہو رہی ہیں، اور ڈینگی کا پھیلاؤ اور ڈینگی کی افزائش جو ہے وہ اسی پانی سے ہوتی ہے. اس کے باوجود اگر ہم لوگ خاموش بیٹھے ہیں تو پھر میرے خیال میں یہ ہماری ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی بنیادی طور پر ان کی نہلی ہے، غفلت ہے. اس کے بعد ہماری پنجاب گورنمنٹ ہے جن کی طرف سے نہ کوئی ایسا اقدام اٹھایا گیا، نہ کوئی ایسا حکم جاری کیا گیا کہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ جو ہے الرٹ ہو. میرے خیال میں اگر ہماری انتظامیہ الرٹ ہو تو انہیں ڈینگی کا پتہ ہے، ہم نے ماضی میں اس کو کنٹرول بھی کیا ہوا ہے. لوگوں کو اویئرنس دیں، لوگوں کو اس بات کی آگاہی دینے کی ضرورت ہے کہ گھروں کی آپ نے صفائی کس طرح رکھنی ہے، گملوں میں آپ نے، ہمیں پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے، مجھے یاد ہے ایوری سنڈے مارننگ میں آپ واک ہو رہی ہوتی تھی اور ہمارے اپنے رپورٹر، ہماری اپنی ٹیم کور کر رہی ہوتی تھی کہ ڈینگی کے حوالے سے واک کا اہتمام کیا گیا ہے، لوگوں میں اویئرنیس، بہت سارے لوگ اس میں خود شامل ہو جاتے تھے. یہ وہ چیزیں تھی کہ آپ لوگوں کو ایکٹیو رکھتے تھے کہ ایسا کچھ ہے جس کی آپ نے احتیاط کرنی ہے. اب آپ کو کچھ نظر نہیں آ رہا. آپ نے سکولز میں 0 پیریڈ شروع کیا، بچوں کو بتانا شروع کیا کہ کیا کیا احتیاط ہے، گھروں میں آپ نے، اب ایسا کچھ نظر ہی نہیں آ رہا نا آپ کو. دیکھیں میں وہی کہہ رہا ہوں نا، آپ یہ معاملہ بھی آپ کرونا پہ ڈال دیں گے نا، آپ کی گورنمنٹ یہ معاملہ اٹھائے گی اور کہے گی کہ کرونا ایسی بھی وبا آئی تھی جس میں ہم لوگ الجھے ہوئے تھے. بھائی دوسری وبا بھی پھیل رہی ہے نا، بالکل آپ کو اس کا بھی تو خیال کرنا ہے. مجھے یاد ہے میں مارننگ شو میں تھا، وہ آپ ان خاتون کسی کا آپ نے بیپر کیا تھا، ان کی ایڈوائزری شاید ہیں، ان کی ایڈوائزر ہیں، بالکل ڈاکٹر سونیا، ہاں وہ کہہ رہی تھی کہ ہم لوگ سرویلنس بھی کر رہے ہیں. اس کو بھی ابھی 2-2.5 مہینے ہو گئے ہیں اس بات کو بھی. مجھے بتائیں کہاں پر سرویلنس ہے، کہاں پر وہ ورک شاپس ہیں، کہاں پر وہ ڈینگی کی آگاہی دینے کے لیے لوگوں کا اکٹھا کیا جا رہا ہے. اس وقت کیا ہوا تھا جس ماضی کی آپ ذکر کر رہی ہیں، وہ شہباز شریف صاحب اس وقت ہمارے سی ایم ہوتے تھے. اس وقت ایون ہر ڈپارٹمنٹ، پنجاب گورنمنٹ کا، فیڈرل گورنمنٹ کا ہر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ واک کر رہا تھا، ہر ڈپارٹمنٹ ورک شاپ ان کا منعقد کر رہا تھا تاکہ لوگوں کو اس بات کی اویئرنس دی جائے کہ اس کا پھیلاؤ کس طرح ہے اور ہم نے اس کو روکنا کس طرح. اور ہمارے لوگوں کو پتہ بھی ہے، صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ نے ان کو تھوڑا جھنجھوڑنا ہے، آپ نے ان کو بتانا ہے کہ یہ وبا بھی پھیلنے آ رہی ہے، اس کی افزائش ہو رہی ہے، ہمیں اس کو روکنا ہے. اور پھر دیکھیں اس کا آرڈیننس بھی ہمارے پاس موجود ہے. بالکل ایسے اگر کہیں پر لاروا آپ اس کو برآمد کرتے ہیں کسی گھر میں یا کسی پلازا میں، اس کے مالک خلاف FIR بھی ہے، اس کو فائن بھی ہے، یہ ہمارے پاس آرڈیننس بھی موجود ہے. اس کے باوجود اگر حکومت سنجیدگی کا مظاہرہ نہ کرے تو پھر میرے خیال میں ہماری لاہوری جو عوام ہے ان کو تیار رہنا چاہیے. ایک اور وبا پھیلنے جا رہی ہے، اس سے مشکل میں پڑ جائے. بالکل ایسے ہی. اور پھر آپ کے پاس ماضی کا تمام تر ڈیٹا بھی موجود ہوگا، تمام تر وہ چیزیں جس کی پریکٹس کی گئی، اس کو کنٹرول کیا گیا. اس ٹائم میں میرے خیال سے کیپٹن عثمان DC تھے، اور مجھے یاد ہے کہ کوئی ایسا تہوار نہیں تھا، عید، شب رات، کچھ بھی ایسا ہوتا تھا قبرستانوں میں جا کے سرویلنس کی جاتی تھی. اور وہی ایک اچھی جو کمیونیکیشن تھی، اچھا سیٹ اپ انہوں نے بنایا تھا، تو کافی حد تک ہم نے ڈینگی کو کنٹرول ہوتے بھی دیکھا. ابھی بھی انہی چیزوں کی ضرورت ہے جہاں پر بار بار ہم حکومتی چیزوں کو ڈسکس کر رہے ہیں، حکومتی مشینری کا ذکر کر رہے ہیں، وہاں پر اگین اس معاملے پر بھی لوگوں کو احتیاط کرنی ہے. اپنے گھروں میں ہر جگہ پر واٹر کولر جو ہے اس کو دیکھنا ہے، کہیں پہ پانی جمع نہ ہو. ہر جگہ پہ AC لوگ گھروں میں چلا رہے ہیں، وہاں پہ دیکھنا ہے کہ گھروں میں کہیں پہ بھی پانی جمع نہ ہو، کیونکہ یہ مچھر صاف پانی میں افزائش پاتا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کا ہم نے خیال رکھنا ہے اور اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے. بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। अगली खबर की तरफ जाएंगे और अगली खबर मैं इस तरह से जिक्र करना चाहूँगी। डेंगू का हमने जिक्र किया, जगह जगह पानी जमा होता है और पानी सिर्फ जमा नहीं होता, बहुत जगहों पर हमने देखा कि बारिश के 2-2 दिन बाद भी पानी जो है वो जमा नजर आता है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, नशेबी इलाकों में पानी जमा, लाहौरिये पार्क्स में पहुंच गए। सिप्रा साहब क्या कहेंगे? 2-2 दिन, अभी तो रिसेंटली कल बारिश हुई है, लेकिन 2 दिन गुजर जाने के बावजूद मैंने कज़ाफ़ी स्टेडियम के गिरदो नवाह में ऐसे पानी देखा था कि जैसे अभी यहाँ पे बारिश हुई है। मुतादिद इलाके ऐसे हैं शहर के जहाँ पर दावों के बावजूद पानी हम देखते हैं, उसकी वजूहात क्या हैं? देखें, एक तो वहाँ पर नशेबी इलाके हैं जो आपका नकासी, आपका कोई मुनासिब इंतज़ाम भी ना होना उसका एक आंसर हो सकता है। सेकेंडली, आपका नशेबी इलाका है, अगर कुछ उसकी सतह जो है वो डाउन है तो आपकी जो सराउंडिंग में जितनी आबादियाँ हैं उनका पानी उसी जगह है। जिस तरह आपका एक इलाका है वो नाम से ही जाहिर है, ये सोडीवाल के करीब है, डुबनपुरा। आप जब भी जाएंगे आपको पानी वहाँ जमा नजर आएगा। सब्जादार की सराउंडिंग में कई ऐसे इलाके हैं जहाँ पे आपके नशेबी इलाके हैं। दूसरी बात यह कि कल जो हमारी बारिश हुई थी वो तो बहुत कम बारिश थी, बिल्कुल ऐसे। उसके बावजूद अगर पानी जमा हुआ है तो फिर मैं अब इंतजामिया पे क्या बात करूं। पहले हम 4-5 दफा जब बारिश हुई है इंतजामिया पे बात कर चुके हैं, और हम बात ना भी करें तो शहरियों में लाखों लोगों ने सड़कों पे, शहरों पे, गलियों में, मोहल्लों में सब ने देखा है कि क्या कारकर्दगी है। बिल्कुल ऐसे ही बात यह है कि नकासी आपका जब तक आप मुनासिब इंतजाम नहीं करेंगे, नकासी आप कोई ऑपरेशनल मामला कोई बेहतर नहीं बनाएंगे, उस वक्त तक लाहौर शहर इसी तरह डूबता रहेगा। और असल में हम करते क्या हैं कि जिस टाइम बारिश हो रही हैं आप तभी प्लानिंग कर रहे हैं, तभी आपके इजलास हो रहे हैं। ये चीजें होती हैं जो हम खबरें सुनते हैं कि इजलास हो रही हैं प्री मॉनसून के हवाले से, तमाम इंतजामात मुकम्मल हैं। कौन से इंतजामात होते हैं मुझे सिर्फ ये बता दें। कम से कम हो रहा होता है ना, समरियां तो जा रही होती हैं कि हमने ये कर दिया है, हमने ये समरी भिजवा दी है, इतने लोग जो हैं वो उनका ड्यूटी रोस्टर बना दिया है, यहाँ पर हमने कैंप्स लगा दिए हैं, ये कैंप यहाँ पर मौजूद होगा, लोग यहाँ पर हमारे मौजूद होंगे। अच्छा, जो नशेबी इलाके हैं, जो चौक चौराहे हैं, मेन शाहराहे हैं जहाँ पर पानी जमा होता है, वहाँ वासा की टीम। और हकीकत ये थी कि अभी जो रिसेंटली बहुत ज्यादा बारिश हुई जिसमें हमने देखा कि 2-3 घंटे पानी जमा रहा, वहां पर हमारे अपने रिपोर्टर जुनैद रियाज हमदर्द चौक में मौजूद थे। शक्कर मशीन मौजूद थी, वासा का कैंप भी था, लेकिन वो मशीन खराब थी और 3 घंटे वहां पर मशीन खराब ही रही है। आपकी ये प्लानिंग है? देखें, लोगों को तो नजर आ रही है ना कि ट्रक बड़ा सारा खड़ा है वासा का, वो काम कर रहा है, वो करे ना करे, वो आपके रिपोर्टर को या हमारी टीम को तो पता चल गया कि वो खराब है, लेकिन जो गुजरने वाले लोग हैं वो तो यही समझेंगे ना कि अभी यहाँ पे काम हो रहा है। बिल्कुल, बात ये है कि मुनासिब मनसूबा बंदी ना हो, प्लानिंग ना हो। और फिर ये मैं तो 2-3 प्रोग्राम्स में कह चुका हूं कि ये जो हालिया बारिशें हैं ये 3-4 महीने से इसके अलर्ट्स जारी हो रहे थे, 3-4 महीने से बातें सामने आ रही थी कि इस दफा तूफानी बारिशें होंगी, माजी में जो बारिशें हुई हैं उनसे ज्यादा बारिश होगी, ज्यादा हमें मामलात को बेहतर बनाने की जरूरत है। लेकिन उसके बावजूद हमने खामोशी अख्तियार की, हमारे जो अरबाब अख्तियार हैं उनकी जानिब से खामोशी अख्तियार की गई। तो फिर अवाम आपके सामने, किसी की मोटर बाइक खराब हो गई, किसी की गाड़ियां, घरों के फर्नीचर खराब हो गए, घरों में पानी, इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान लोगों का तबाह हो गया, सामान लाखों रुपए का जो सामान है वो खराब हो गया। सबसे बढ़कर कि जो लोगों ने दफातर में जाना था, स्कूल तो बंद हैं, अपने कारोबारी सरगर्मियों में हिस्सा लेने के लिए जाना था, वो ये सारे लोग आप। और इसके साथ साथ सिप्रा साहब हमने जनरल हॉस्पिटल के मनाजिर भी दिखाए कि किस तरह से वहां पर मरीज अंदर बंद होकर रह गए, ना लवाहिकीन ना डॉक्टर्स कहीं पे आ जा नहीं सकते हैं। तो ये हालात है हमारे अस्पतालों के। इसके बाद मैं आना चाहूंगी इस खबर की तरफ। हिरन के पिंजरे में 2 रोज से पानी जमा है, मतलब आपको कोई ऐसी जगह नजर ही नहीं आ रही जहां पे बारिश के खत्म होने के 2-2, 3-3 दिन बाद भी आपको असरात नजर नहीं आ रहे हैं। देखें, ये तो मैं कहूँगा कि इंतहाई संगीन गफलत है आपकी ज़ू इंतज़ामिया की कि हवान है, बेजुबान है, आप उसके साथ क्या कर रहे हैं। अच्छा, जहां आपको तनकीद का निशाना बनाया जाए, जहां पर आपको कहा जाए कि पानी जमा है, मीडिया पे आपको शो किया जाए तो उस वक्त आप एक्टिव नजर आते हैं। वहां पर हमारे सीएम साहब भी चले जाते हैं। कूड़ा का इशू हो तो कूड़ा का इशू हाईलाइट किया जाए तो सीएम साहब रात को निकलकर कूड़ा चेक करते हैं, इंतजामिया को वार्निंग जारी करते हैं। तो जो बेजुबान जानवर हैं आप उनके साथ ऐसा कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल में ये तस्वीर ही काफी है। अगर अब मैं कुछ और उनके कुछ नहीं कह सकता, लेकिन अगर उनके ज़मीर की आवाज़, जो आपके डायरेक्टर जू हैं, उनको ज़मीर से सोचना होगा कि आज 3 से 4 दिन गुजर गए, उसके बावजूद जो हिरन है जिसने वहाँ से चलना फिरना है, जिसने चारा वहाँ से खाना है,
آپ اس کے ساتھ کیا اور یہ انتظامیہ کی غفلت ہے. obviously آپ کے وہاں پر لوگ ہوں گے, ہر کسی کو کوئی نہ کوئی ڈیوٹی وہاں پہ سونپی ہوگی, اس کا مطلب کوئی ایکٹیو نہیں ہے, کوئی کام نہیں کر رہا. لاکھوں روپے کی کمائی ہے زو کی, لاکھوں روپے آپ تنخواہ لے رہے ہیں, آپ کو مرات ملی ہوئی ہیں. دیکھیں بات یہ ٹائمنگز ہوتی ہے نا, کھانے کا ٹائم ان کا لیتا ہوتا ہوگا. وزیر وائلڈ لائف جو ہے شمشان بخاری, انہوں نے اچانک دورہ کیا ہے. انہوں نے جس بات کی نشاندہی کی ہے وہ بھی اس سے بھی الارمنگ ہے کہ آپ اس حبس کے موسم میں سب سے قیمتی جانور آپ کے پاس کیا ہیں, آپ کے نایاب شیر ہیں. شیر ہیں بالکل. اب ان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں کہ ان کے جو ایئر کولر لگے ہیں ان میں پانی موجود نہیں ہے. اب مجھے بتائیں کہ شدید حبس میں بے زبان جو لوگ ہیں, جو حیوان ہیں, اب ان کے ساتھ ایسی باتیں ایسی چیزیں کر رہے ہیں, تو پھر جو لوگ وہاں پہ آ رہے ہیں, جو صحت کے لیے آ رہے ہیں, آپ ان کے لیے کیا انتظامات کریں؟ آپ تو صرف وہی ہے کہ وہ ٹکٹ خریدیں, آپ کا ریونیو جنریٹ ہو, میں یہ کہنے والی تھی, یہ ریونیو جنریشن کا چڑیا گھر ہم نے سب سے پہلے دیکھا کہ بہت بڑا ذریعہ ہے. کوئی بھی تہوار ہو, جتنا ریونیو یہاں سے جنریٹ ہوتا ہے, تو اگر حالات یہ رہیں گے تو کس طرح ریونیو جنریٹ ہوگا, کس طرح سے لوگ آئیں گے, ان چیزوں کا تو خیر اللہ ہی حافظ ہے. اگلی خبر کی طرف آئیں گے. اگلی خبر ہمارے پاس ہے, یہ کلاک ٹاور ہے جو کہ کرتبہ چوک جیل روڈ, خوبصورت نظر آتا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کے شہر کی خوبصورتی کو جو ہے وہ چار چاند لگا دیتی ہیں, لیکن انفارچونیٹلی جن مقاصد کے لیے یہ چیزیں بنائی جاتی ہیں ان کی بعد میں دیکھ بھال نہیں کی جاتی ہے, اور وہ چیزیں جب اصل مقصد ختم ہو جاتا ہے. اب یہاں پہ جو گھڑی لگی ہے وہ خراب ہے اور کوئی اس پہ دھیان دینے والا نہیں ہے. کیا کہیں گے سپرا صاحب؟ دیکھیں وہ لکھا ہوا ہے کہ لاگت اس پہ لکھا ہوا ہے, مطلب کم پیسے نہیں, 1 کروڑ روپے کی لاگت اس پہ آئی ہے. دیکھیں آپ نے ٹھیک کہا کہ یہ خوبصورتی کے لیے, جب یہ ہماری میٹرو بس بنی تو اس کے بعد آپ نے جو مزنگ چوک ہے اس کی ایکسٹینشن کی, اور یہ روڈ کے بالکل آپ کے کارنر پہ یہ کلاک آپ کو نظر آتا ہے. آپ چاہے اس جنازگاہ کی طرف سے آئیں, چاہے آپ یہ روڈ کی طرف سے جائیں, تو آپ کے مڈ میں نظر آئے گا. بیسیکلی یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں, آپ کی خوبصورتی جو ہے وہ نظر آتی ہیں, آپ کا سافٹ امیج جاتا ہے کہ آپ کے شہر میں اس طرح کی چیزیں موجود ہیں. لوگ دیکھتے ہیں, محظوظ ہوتے ہیں. ایون دیکھیں 14 اگست پہ میں گزرا ہوں اس کے پاس سے, لوگ اس کے ساتھ تصاویر بنوا رہے تھے, بچے جو ہے تصاویر بنوا رہے تھے. اب کیا بات ہے کہ وقت جو ہے اس کا ختم ہو گیا. میرے خیال میں جو متعلقہ انتظامیہ ان کا وقت ختم ہو جانا چاہیے. اس کے ساتھ آپ 1 کروڑ روپے کی جو چیز ہے, آپ اس میں کیا ہوگا, کوئی ٹیکنیکل فالٹ آیا ہوگا نا, بارشیں ہوئی ہیں, ہو سکتا ہے بارشوں کی وجہ سے ہو گیا, ہو سکتا مشینری ہے وہ خراب ہو سکتی ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, لیکن اس مشینری کو ٹھیک کرنے کے لیے کوئی انتظامیہ تو ہے نا. بالکل اس کی دیکھ بھال کرنے کے لیے 1 کروڑ روپیہ جب لگایا ہوگا, جب فنڈز لیے ہوں گے, جب اس کو پھر پیسے لے کر گورنمنٹ سے اس کو چلایا ہوگا, تو میرے خیال میں ایک بہت بڑا پروسیس ہوگا, بہت لمبا پروسیس ہوگا, پورے لوگ اس میں انوالو ہوں گے. ٹھیک ہے, اس کی اپروول ہوگی کہ ہم یہ جگہ یہاں پہ لگانے جا رہے ہیں, اراضی کسی کی ہوگی, آپ نے لی ہوگی, ایکوائر کی ہوگی, یہ ساری چیزیں. بالکل بات یہ ہے کہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ ایک کام کر لیتے اور اس کے بعد سو جاتے ہیں. ہمارے پاس سیف سٹی میں وہی کہنے لگا ہوں, حکومت تو آلریڈی جو کر رہی ہے, لیکن ان کو جو دیکھیں, حکومت الرٹ رہے, حکومت سنجیدہ رہے, تو نچلی سطح پر ساری چیزیں اسی طرح چل رہے تھے. اگر حکومت خاموشی اختیار کر لے تو نچلی سطح پر بھی یہی ہوتا ہے کہ ٹھنڈے کمرے میں بیٹھ جائیں, چائے شائے پی, بسکٹ کھائے, گاڑی کو ڈرائیور سے کہا ٹھنڈی کرو, چلو جی چلیے گھر, مہینے بعد تنخواہ تو لب ہی جانی ہے نا. بات یہ ہے کہ وہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی. آپ کو جس چیز کے پیسے مل رہے ہیں, کم از کم آپ اتنا کام کر کے جائیں. ضمیر تو آپ کا مطمئن ہو کہ آپ کو لاکھوں روپے جو تنخواہ مل رہا ہے, آپ کو سینکڑوں لیٹر جو پیٹرول مل رہا ہے, اس کو کچھ نہ کچھ کہیں تک تو لگا کر جائے نا کم از کم. اور یہ سب کچھ تب ہوتا ہے جب جن کی ذمہ داری ہے وہ لوگ بھی سو رہے ہوتے ہیں, جنہوں نے باہر نکل کے فیلڈ میں ان چیزوں پہ چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے, وہ لوگ بھی اس طرف توجہ نہیں دیتے ہیں. خیر, یہ سب لوگ تو سو رہے ہیں, لیکن میری پروڈیوسر صاحبہ جاگ رہی ہیں, بار بار بریک کا کہہ رہی ہیں. بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. اگلی خبر ہمارے پاس ہے بزدار سرکار کا نیا فیصلہ. اب یہ نیا فیصلہ کیا ہے؟ شہر لاہور کے مسائل پر وزارتی کمیٹی قائم ہوگی. مسائل بہت زیادہ ہیں, اب کمیٹی کیا کرے گی, اور 15 روز بعد اس کمیٹی کا اجلاس بھی ہوگا. سپرا صاحب, مسائل حل ہو جائیں گے شہر کے؟ دیکھو, ضرورت نہیں ہے کمیٹی کی. آپ نے کمشنر اور پھر ڈی سی کس لیے رکھے ہوئے ہیں؟ بالکل, کمشنر تو ہے ہی نہیں, کمشنر تو ہے ہی نہیں. چلے چارج تو ہے نا, چلو ڈی سی جو ہے وہ کمشنر بھی وہی ہے نا, انہی کے پاس چارج ہے. کمشنر گئے, وہ بھی سب کو پتا کیوں نہیں گئے. بات یہ ہے کہ لاہور شہر کو آپ انتظامیہ دیں نا. لاہور شہر نچلی سطح پہ آپ کے زونز بھی ہیں بالکل, جنہوں نے کام کرنا ہے. آپ کا پورا سٹرکچر ایگزسٹ کرتا ہے, بالکل, آپ ان کی مانیٹرنگ کریں, آپ ڈائریکٹ کریں. جب سابق دور حکومت دیکھیں, حکومت میں کیا ہوتا تھا,
सिर्फ डायरेक्शन मिलती थी आपको। ऐवान वज़ीर आला में इजलास हो, 180H पे इजलास हो, 96 पे हो, सिर्फ एक डायरेक्शन मिलती थी, वो उसके बाद सारे काम होते थे और अरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स मुकम्मल भी हुए। ऐसे ही है, बिल्कुल सही कह रहे हैं डायरेक्शन पे हुए। आप भी कमेटी खेलने की बजाय प्रैक्टिकल पर आप आ रहे, आप अमली काम करें ना। हमारे यहाँ यही है कि किसी चीज पर आपने मट्टी डालनी है या उसको खत्म करना है तो आप कमेटी बना दें, सब लोग मुतमईन हो गए कि कमेटी की ना सिफारिशात मुरत्तिब हों। अगर सिफारिशात मुरत्तिब हो भी गई, किसी लेवल पर आ गई तो वो रिजेक्ट हो जाएंगे, कोई उनको एक्सेप्ट नहीं करेगा। अल्टीमेटली कोई मंसूबा, कोई प्रोजेक्ट जो है वो इन्हीं फाइलों से कभी सीएम साहब के पास, कभी सेक्रेटरी साहब के पास, कभी चीफ सेक्रेटरी के पास, और अल्टीमेटली वापस आ जाएगा, खामोशी अख्तियार हो जाएगी। बिल्कुल बात यह है कि आप लोगों को डायरेक्ट, आपके पास एलडीए है, टीपा है, पीएचए है, इन्होंने ही काम करना ना। आपके मेजर डिपार्टमेंट किए हैं, आप इनको हेड्स को बुलाएं, इनकी रिस्पांसिबिलिटी लगाएं। हाँ, इनसे पूछें कि लाहौर शहर को हमने बनाना है, लाहौर शहर को खूबसूरत बनाना है, ये लाहौर शहर को जो भी करना है आपने, आप उनको अपना विजन दें कि हम करना क्या चाहते हैं। जो हमारे सीएम साहब हैं वो बताएं कि लाहौर शहर को हमने खूबसूरत बनाकर क्या करना है, जिस डिपार्टमेंट की जो रिस्पांसिबिलिटी है वो टाइमली पूरी कर लेंगे तो या फिर आप डायरेक्ट करें। आपके पास अगर कोई मंसूबा नहीं मौजूद या आपको, आप इनको डायरेक्ट करें। हम लोग, आप लोग जो है कोई ऐसी चीजें हमारे सामने लाएं, कोई इस तरह का प्रपोजल लाएं जिससे लाहौर शहर खूबसूरत भी हो, लाहौर शहर के बासी जो हैं उनको सहूलियात भी मिले, चाहे वो ट्रैफिक के हिसाब से हो, चाहे दीगर जो भी मामला हैं। बिल्कुल ऐसे ही। उसके बाद आप उनसे प्रेजेंटेशन ले, प्रेजेंटेशन लेने के बाद सिर्फ एक डायरेक्शन आपने देनी है कि इसको मुकम्मल होना चाहिए। मेरे ख्याल में हुकूमत खुद कहे और फिर निचली सतह पर काम ना हो तो ये कमेटियों की कोई जरूरत पॉसिबल ही नहीं है। अच्छा ये बताएं कमेटी बैठेगी, अच्छा इनमें कौन कौन शामिल होगा ये भी नहीं पता। इनमें मेरे ख्याल में अगर शामिल करें भी सही तो लाहौर के रहने वाले जो आपके एमपी चाहे कम है या एमएनए हैं, ऑब्वियसली मसाइल को अच्छे तरीके से वो समझ सकते हैं ना, उनको शामिल करें। कम से कम वो लोग आपको बता सकते हैं कि लाहौर शहर को हम किस तरह खूबसूरत बना सकते, जिसमें जिस तरह मैं एग्जांपल देता हूं, आपके सूबाई वजीर तिजारत है मियां इस्माइल इकबाल, सारे जिंदगी उन्होंने लाहौर की सियासत की है, उनको पता है कि लाहौर के क्या मसाइल है। बिल्कुल ऐसे ही। अलीम खान जो है उनको पता है, उन्होंने सारी जिंदगी यहीं पे गुजारी है, उनको पता है कि लाहौर के क्या मसाइल। ये वो लोग हैं, आप इनसे डिस्कस करें, इनसे पूछें कि हमने लाहौर शहर को किस तरह बनाना है, फिर ये बात आगे चलेगी। मुझे बताएं लाहौर शहर से निकल कर पंजाब तो बहुत दूर रह जाता है ना, कम से कम इस शहर में तो इस तरह की चीजें होनी चाहिए ना। आपके सूबाई दारुल हुकूमत में तो कुछ ना कुछ चीज हो जो लोगों को नजर आए कि हमारी। अच्छा मुझे सम टाइम ऐसा लगता है कि सिर्फ इजलास में जो चीजें डिस्कस की जाती हैं असल मसाइल क्या वो नहीं पता होते, लेकिन यहाँ पर जिक्र किया गया डिस्पेंसरियों का, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का, अमनो अमान की सूरत हाल का, यानी ये चीजें पता है कि इन चीजों में बिगाड़ है, इन चीजों को ठीक करने की जरूरत है और हम सिर्फ इजलासों तक ही महदूद रह रहे हैं। इम्प्लीमेंट भी तो होना चाहिए ना। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की सूरत हाल क्या है, वहां पर टूटियां गायब है उनकी, वहां पर आप देख रहे हैं लोगों ने कूड़ा करकट वहां पर जमा कर रखा है, नशइयों के वहां पे डेरे हैं, तो ये जिम्मेदारी किसकी है? वो आपने बड़ा अच्छा पॉइंट आउट किया है कि वो लोग रिस्पॉन्सिबल होने चाहिए जो रिहायशी हैं, जो शहर के मसाइल जानते हैं, उन एमपीएस का इंतखाब करना चाहिए जिनको पता है कि इस जगह पर ये मसला है, इस जगह पर ये मसला है, इसको कैसे हल करना है, लोगों को एतमाद में लेना है। अदरवाइज तो ये पॉसिबल ही नहीं है, फिर बात इजलासों तक ही रहेगी। देखें ये कमेटी की फिल्ट्रेशन टूटियां जड़ियां नो, आप ये क्या बात हुई? आप मुझे बताएं कि वासा की जिम्मेदारी है, उनके प्लांट्स हैं, आप वासा को कहें कि आपके फिल्ट्रेशन प्लांट्स कहीं पर खराब हैं, कहीं पर उनके चोरी हो चुके हैं, कहीं पर पानी ठीक नहीं आ रहा, आप उनको ठीक करें, वासा इसको करे, फिर आप अच्छा ज्यादा से ज्यादा करें कि विद इन डिपार्टमेंट आप एक मॉनिटरिंग टीम बना दें, एक सर्विलेंस टीम बना दें जो उसका फॉलो अप करे, ये ठीक हो जाए, कोई वजारती कमेटी की जरूरत नहीं। हाँ डिस्पेंसरी जो है बड़ा मेजर इशू है, बहुत बड़ा इशू है। बिल्कुल आप लाहौर शहर के अंदर देख लें, आप मज़ाफात में देख लें, मज़ाफात में तो लोगों ने जानवर बांधे हुए हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही उन्होंने कब्जे किए हुए हैं। लाहौर शहर में हमारे पास डॉक्टर्स नहीं है, अमला नहीं है, हमने अपनी डिस्पेंसरी बंद करना शुरू कर दी है। ये क्या था कि सस्ती जो है इलाज मुआवजे की सहूलत, और फिर ये कहा जाता है कि लोग वहां जाते नहीं है, तो जब लोगों का एतमाद ही उस पे नहीं होगा, लोग किस तरह से रुक करेंगे? आप वहाँ डॉक्टर नहीं बिठाएंगे, मेडिसिन नहीं होंगी, तो उसके बाद फिर आप तवक्को करेंगे लोग वहां जाएं, कभी भी नहीं जाएंगे। मुझे बताएं आज के हालात में अगर अच्छा ट्रीटमेंट आपको मिले तो मेरे ख्याल में कोई प्राइवेट हॉस्पिटल्स की तरफ नहीं जाएगा, कोई हजारों रुपए फीस अदा नहीं करेगा। किसी को लाइनों में लगने का शौक नहीं है, किसी को एक्स्ट्रा पैसे पे करने का शौक नहीं है, लेकिन आई विश ये सब चीजें ठीक हो जाए, लोगों के मसाइल हल हो जाएं। नाज़रीन ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहेंगे और ब्रेक से पहले एक ब्रेकिंग न्यूज़ हमने की है कि सीएम साहब ने अशिया खुरोनोश की कीमतों में इजाफे का नोटिस ले लिया है। और कल के दिन की अगर मैं सिर्फ बात करूं तो मॉडल बाजार, जिनको एक्चुअली मॉडल कहा जाता है, उसमें मॉडल क्या होता है वो हर मंडे को हम डिस्कस भी करते हैं कि वो मॉडल क्यों होता है, लेकिन इसके बावजूद इन मॉडल बाजारों में अशिया की कीमतें जो हैं वो आसमानों तक होती हैं। खैर सीएम साहब ने शायद इसीलिए नोटिस ले लिया, क्या कहेंगे सिप्रा साहब? देखिए, अब मॉडल बाज़ार से हम निकल जाते हैं कि मॉडल बाज़ार खूबसूरत हो, पार्किंग हो, लोग आएँ, सारा चीज़ें हैं। हमें आना है कि वहाँ पे जो चीज़ फ़रोख्त हो रही है वो क्या है, वो क्या है, बिल्कुल वो मयारी है, कम कीमत है, तो फिर तो चलो हम मॉडल बाज़ार को कह सकते हैं कि मुनाफा बख्श है, लोगों के लिए फ़ायदेमंद है। यहाँ क्या है कि जिस चीज़ पर आपका मुकम्मल कंट्रोल है, जहाँ आपकी कीमतें आपने अनाउंस करनी है, जहाँ लोगों को बिठाना है, जो चीज़ आनी है, मयार चेक करना है, वो आपकी गवर्नमेंट का काम है, आपकी मुतल्लिका इंतज़ामिया का काम है। वहाँ पर देखें कि एक हफ्ते के दौरान 50 रुपए फी किलो के हिसाब से सब्जियों की कीमत बढ़ी है। मेरे ख्याल में हर सब्जी 50 रुपए किलो ही होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, 30 से 50 के दरमियान होनी चाहिए। यहाँ क्या हुआ कि 80 रुपए, 70 रुपए, 90 रुपए किलो जो है, गोश्त आपका 145 रुपए किलो है, सब्जी आपकी 110 रुपए, 120 रुपए किलो है। मुझे ये बताएं तो फिर हुकूमती रेट कहाँ पर है? सब्जी ठीक है, मुश्किल होती है किसान को उगाने में, मुश्किल होती है उसकी परवरिश करने में, लेकिन फसल भी तो देखे ना 3 महीने की होती है, 2.5 से 3 महीने हर सब्जी जो है वो आपको मिल जाती है। बाद का 2 महीने में भी एक सब्जी है तैयार होकर आपको मिल जाती है। उसके बावजूद कीमतें जो हैं उनका तयन आप नहीं कर पाते। उसकी क्या वजह है कि जो आपके बादामी बाग मंडी में जो माफिया बैठा हुआ है, आप उसको कंट्रोल नहीं करते। बिल्कुल ऐसा ही है। वो किसान से सस्ते दामों ले लेते हैं, वो आगे जो ये लोग खरीद कर लाते हैं इनको महंगे दामों मिलती है, और फिर ये मॉडल बाजार हो, इतवार बाजार हो, उनकी वहाँ पे ये सब चीजें रहनी है। लेकिन अब पार्ट ऑफ ऑल दिस मुझे नहीं समझ आती कि सीएम साहब हमेशा नोटिस लेते हैं और उस नोटिस का असर क्यों नहीं होता? नोटिस तो प्राइम मिनिस्टर साहब भी लेते रहे, 2-3 लिए हैं, उसके बाद लोगों ने माफी मांग ली है कि भाई प्लीज मत ले नोटिस ही ना ले। बिल्कुल सही बात है ना। बात यह है कि नोटिस क्या होता है? आपके डिप्टी सेक्रेटरी बैठे हैं, उन्होंने आपको प्रेस रिलीज जारी कर दी, मीडिया पे नशर होगी, नोटिस हो गया। नोटिस ये नहीं होता, नोटिस ये होता है कि आप उनको कानून के कटहरे में लाएं। बिल्कुल सही कहा। आप उस सरबराह को पकड़ें जिसके खिलाफ आपने नोटिस लिया है। आप डीसी से पूछें बुलाकर, भाई अशियाए खुरोनोश जो है, अशियाए जरूरिया, आटा, घी, चीनी, जिस पर गवर्नमेंट कह रही है कि हमने एक कीमत तयन कर दी है, आप उस पर फरोख्त को यकीनी क्यों नहीं बना रहे? आप प्राइस मजिस्ट्रेट्स को पकड़ें। सिप्रा साहब, यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली ना तो इन लोगों से कोई पूछने वाला है, और जब नहीं पूछेंगे तो नोटिस का कोई फायदा नहीं है। नोटिस का कोई फायदा नहीं होगा। खबर की हद तक वो खूबसूरत लगते हैं कि आपने खबर चलवा दी, आवाम को पता चल गया कि सीएम साहब बड़े मुतहरिक हैं। बिल्कुल अमली तौर पर काम करने की जरूरत है। आपके पास पूरा सर्विस स्ट्रक्चर मौजूद है। आप लोगों डीसी साहब को डायरेक्ट करें ना, उनसे कहें कि प्राइस मजिस्ट्रेट्स जो आपने रखे हुए हैं वो चेक करें। जोन की इंतजामिया जिसका काम है मयार को चेक करना, कीमतों का तयन करना, आप उनसे पूछें। बिल्कुल ऐसे ही 50 रुपए वाली चीज 100 रुपए में क्यों फरोख्त हो रही है? प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की कारकर्दगी क्या है? वो उस्मान टाइम टू टाइम खबरें देते भी रहते हैं। खैर, यहाँ पर पता नहीं क्यों गरीब आवाम जो है पिसना सिर्फ उनका ही मुकद्दर रह गया। अगली खबर, मेरे पास टाइम कम है लेकिन मैं जरूर ऐड करना चाह रही हूँ। अफसरान पर नवाजिशात और मुस्तहिक साइलिन के लिए मुफ्त कानूनी इमदाद का मंसूबा कागजों तक महदूद होकर रह गया है। क्या कहेंगे सिप्रा साहब? बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट था। अगर होता, लोग आज मुश्किल में कहाँ होते हैं? थाना कचहरी में जाना मुश्किल होता है, कचहरियों में वकीलों की फीसें अदा करना बड़ा मुश्किल होती है। लोगों के कई खानदान हैं जिनके बच्चे चलते गए आगे, लोग अपनी जमा पूंजी इस पे सारी गई। बिल्कुल आपने सही कहा। उस पर एक गवर्नमेंट ने प्लान बनाया। अच्छा, फिर उसके साथ दूसरी तरफ देखें, आपके ऐसे कैदी हैं जिनका वकील न होने की वजह से उनकी सजा कम है, लेकिन वकील और उनकी वकालत करने वाला ना हो, पैसे न होने की वजह से वो जेलों में पड़े हैं। बात यह है कि गवर्नमेंट ने अच्छा प्रोजेक्ट बनाया। अब क्या हुआ कि आपने ऑफिसर भी रख लिए, उनके लिए गाड़ियों की भी बुकिंग करवा ली, शयान शान बिल्डिंग भी खरीद ली, लेकिन जो काम करने वाला है वो नहीं किया आपने वकला से मुशावरत करने के बाद उनको भर्ती नहीं किया कि हम आपको क्या पैसे देंगे ताकि गरीब और मुस्तहिक लोगों के केसेस मुफ्त लड़े जा सकें। उनको जो जेलें हुई हैं या उनके कोई भी केस है, देखें क्राइम तो है ना हमारे यहाँ, बिल्कुल। अब उसके निकलने के लिए हमारे पास कोर्ट सिस्टम भी है। कोर्ट सिस्टम में आपने बरी भी होना है, आपको सजा भी होनी है। उसके लिए आपको एक वकील तो चाहिए। उसके लिए अगर ऑफिसर भर्ती हो सकते हैं, शयान शाही हो सकती है, उनको मराहत देने के लिए गाड़ियों की बुकिंग हो सकती है, तो जो मकसद है
आप अगर उसको पूरा नहीं करें तो फिर फायदा क्या होगा? सिप्रा साहब, मकसद का आप जिक्र कर रहे हैं, मैं यहाँ पर मुझे जाना है ब्रेक की तरफ, लेकिन वो जो प्राइम मिनिस्टर साहब का नारा था ना कि तमाम लोगों को बराबर किया जाएगा, पिसे हुए तबके को आगे लेकर आया जाएगा, यहाँ तो फिर अफसरान पे ही हम देख रहे हैं नवाजिशात हो रही हैं और जो मुस्तहिक लोग हैं वो बेचारे दर दर की ठोकरें खा रही हैं, उनकी सुनने वाला कोई नहीं है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, ब्रेक लेंगे, आप न्यूज़ हेडलाइंस जानिएगा, जिसके बाद हम शो में आपको दोबारा से ज्वाइन करेंगे और कुछ बात होगी इंसानी रवैयों की, कुछ बात होगी इन रवैयों से पैदा होने वाले मसाइल की। हमारे साथ माहिर नफ्सियात मौजूद होंगी, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। और अब शामिल कर लेते हैं सेगमेंट्स, जिसमें सबसे पहले डिफरेंट मोबाइल रेट्स में आपको बताऊंगी। वीवो V15 मोबाइल है और इसकी प्राइस क्या है जी, इसकी प्राइस मैं आपको बताऊं, इसकी प्राइस है जी 39,999 रुपीज़। नेक्स्ट मोबाइल हमारे पास है जी Oppo A92, 39,999 रुपीज़ में आप ये मोबाइल खरीद सकते हैं। नेक्स्ट मोबाइल है Realme 6, 36,999 रुपए इसकी कीमत है। नेक्स्ट मोबाइल क्या है, Infinix X4, 25,999 रुपए में ये आप खरीद सकते हैं। मार्केट में सब्जियों के रेट क्या हैं, हसन की तरफ जाएंगे। ओवर टू यू हसन। जी बिल्कुल, शहर में अगर सब्जियों की कीमतों की बात की जाए तो कीमतों में कोई कमी जो है वो नज़र नहीं आती और ख़ास तौर पे अगर बात की जाए सरकारी निर्खनामे की, तो सरकारी निर्खनामे में गुज़िश्ता रोज़ की निस्बत आज 9 सब्जियों की कीमतों में इजाफा जो है वो कर दिया गया है, जिसमें अगर सबसे पहले कीमत की बात की जाए टमाटर की, तो टमाटर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 80 रुपये से लेकर और 90 रुपये तक फ़रोख्त किए जा रहे हैं। प्याज 50 से 60 रुपये तक फ़रोख्त किए जा रहे हैं। आलू जो है वो 70 से 80 रुपये में फ़रोख्त किए जा रहे हैं। लहसन चाइना का जो है वो 250 रुपये, जबकि अदरक जो है वो 500 से लेकर और 530 रुपये फ़ी किलो तक फ़रोख्त किया जा रहा है। इसी तरह से लीमू जो है वो 150 रुपये से लेकर और 180 रुपये फ़ी किलो तक फ़रोख्त किए जा रहे हैं। शहरियों का यही कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि वो अगर महंगाई कंट्रोल नहीं कर सकती तो कम से कम अपने जारी करदा सरकारी निर्खनामे के मुताबिक शहर भर में सब्जियों की फ़रोख्त को यकीनी बनाएं, ताकि आम शहरियों को, आम सार्फिन को महंगाई के इस दौर में रिलीफ मिल सके। जबकि दूसरी तरफ अगर बात की जाए ब्रायलर की कीमत की, तो उसकी अब जैसे मुहर्रम उल हराम में डिमांड में जो है वो इजाफा हुआ है, तो कीमत में भी इजाफा देखा जा रहा है और गुज़िश्ता रोज़ की निस्बत आज मुर्गी गोश्त की कीमत में 17 रुपये फ़ी किलो का इजाफा जो है वो कर दिया गया, जिसके बाद शहर में मुर्गी का गोश्त 168 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से फ़रोख्त किया जा रहा है। ठीक है, थैंक यू सो मच हसन, हमारे साथ आप मौजूद थे और सब्जियों की कीमतें आपने बताई। मीट रेट्स क्या हैं वो मैं आपको बताऊंगी। जेनिथ शॉप पे अगर आप जाएंगे, बीफ पर केजी यहाँ पर अवेलेबल है 633 रुपये में, यानी 633, और बीफ मिन्स आपको मिलेगा 899, 899 रुपये में। और इसके बाद जी मटन पर केजी यहाँ पर अवेलेबल है 1403 रुपये में। मटन मिन्स आपको यहाँ से पर केजी मिलेगा 1649 रुपये में। इसके बाद जी चिकन रेट क्या है, गवर्नमेंट रेट के मुताबिक जिंदा मुर्गी 116 रुपये किलो है और इसका बना हुआ गोश्त 168 रुपीज़ में आप खरीद सकेंगे। और इसके बाद जी एग रेट्स क्या हैं वो भी जान लीजिए। रिटेल प्राइस सबसे पहले 118 रुपये दर्जन में आप अंडों की खरीदारी कर सकेंगे। और इसके बाद अगर आप जाएंगे होलसेल से खरीदारी करने के लिए, तो वहां पर 2 रुपये की आप बचत कर सकते हैं, 116 रुपये दर्जन में आप अंडे खरीद सकते हैं। और इसके बाद गोरवे पे रेट्स हैं जी 117 रुपये दर्जन में आप अंडों की खरीदारी कर सकते हैं। जी तो नाज़रीन, अगले सेगमेंट की तरफ जाएंगे। अगला सेगमेंट है हमारा बचत बाजार। तो बचत बाजार में सबसे पहले हम सेल्स का जिक्र कर लेते हैं। सेल्स कहाँ कहाँ लगी हैं। ब्रांड है निशात लीडन, यहाँ पे आप जा सकते हैं, अप टू 50% ऑफ है, यहाँ पर आप जाकर खरीदारी कर सकते हैं, सेल से फायदा उठा सकते हैं। इसके बाद अगले ब्रांड की तरफ चलेंगे। अगला ब्रांड हमारे पास है जी सना सफीना, और यहाँ पे फ्लैट 35% ऑफ है, यहाँ पर भी आप जा सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे और प्रमोशन पर क्या चीजें अवेलेबल हैं। कारफोर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर जी लिप्टन येलो लेबल टी पैक है, रिटेल प्राइस इसकी 535 रुपीज़ है, प्रमोशन पर अवेलेबल होगा 479, यानी 56 रुपीज़ इस पर आप 56 रुपये बचा सकेंगे। चिकन नगेट्स का पैक है, रिटेल प्राइस इसकी बताती चलूँ आपको 1005 रुपये है, प्रमोशन पर 635 रुपये, यानी 370 रुपये इस पर आप बचा सकेंगे।
जी, तो अगला सेगमेंट शामिल कर लेते हैं जो कि है माल का हाल। करेंसी रेट्स क्या हैं, एक नजर डालेंगे। ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे और प्रोग्राम के इस हिस्से में जिस चीज़ को हम डिस्कस करने वाले हैं इंतहाई अहम मामला है। वो इंतहाई अहम मामला इसलिए भी है क्योंकि इससे बहुत सारी माशरती बिगाड़ जन्म ले रही हैं, इससे हमारी नौजवान नस्ल एक्चुअली तबाह हो रही है। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जितना बढ़ता चला जा रहा है, इसकी वजह से मसाइल पैदा होते जा रहे हैं। ज़िंदगियाँ ज़रूर आसान हो रही हैं, आप घर बैठे कुछ भी ऑर्डर करते हैं, आपके घर पहुँच जाता है। आप जहाँ कहीं पे भी मौजूद होते हैं, आपके प्यारों को पता होता है कि आपकी व्हाट्सएप लोकेशन के ज़रिए वो जान सकते हैं कि जी आप सेफ़ हैं, कहाँ पे मौजूद हैं। ये आसानियाँ तो ज़रूर हैं, लेकिन इससे मसाइल बहुत सारे जुड़े हैं। अब ये मसाइल हमारी नफ्सियात पे किस तरह से असरअंदाज होते हैं, चिड़चिड़ापन, बर्दाश्त ना करना और गुस्सा आ जाना, ये हमारी नौजवान नस्ल का रवैया बन चुका है। अब ये सब चीज़ें जो हैं वो लिंक्ड है, वो किस तरह से, इस पे हम बात करने वाले हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारी मेहमान मौजूद हैं, डॉक्टर ताहिरा रुबाब जो कि माहिर नफ्सियात हैं, उन्हें खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपका? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया ताहिरा आपके वक्त के लिए। मैंने जैसा कि जिक्र किया कि ये सब चीज़ें लिंक्ड हैं, टेक्नोलॉजी बढ़ती चली जा रही है और इसके असरात हमारी पर्सनैलिटी पर बढ़ते चले जा रहे हैं। एक चीज़ जो कि हम रूटीन में बार बार कर रहे हैं, उसका असर किस तरह से हमारी पूरी पर्सनालिटी पे होता है, मुझे पहले ये बताइएगा। बेसिकली तो जैसे अभी आपने बात की टेक्नोलॉजी के, हमें ना तो फ़ायदे तो हो रहे हैं, लेकिन इसके साथ हमारे नुकसान जो हैं बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। और हर वो चीज़ जो हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता हमारी सेकंड नेचर बन जाती है, यानी हमारी नेचर का हिस्सा बन जाती है। जब वो चीज़ हमारी लाइफ से मिस हो जाती है, कहीं पे नज़र नहीं आती, हम उसका यूज़ कम करते हैं, बिल्कुल, तो वो मिस दैट, बिल्कुल कि कुछ खाली है। अब ये मोबाइल फ़ोन है ना, मुझे नहीं लगता मैं ऑफिस जा रही हूँ, मैं बाजार जा रही हूँ, मैं हॉस्पिटल जा रही हूँ, मैं डॉक्टर पे जा रही हूँ, मैं कुछ पकड़ूँ ना पकड़ूँ, ये मोबाइल ज़रूर पकड़ती है। एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसा है। और इसकी इतनी आदत आपने देखा होगा कि एक मिनट के लिए भी इधर उधर हो जाता है ना, वी गेट पैनिक, अच्छा मेरा मोबाइल किधर, मेरा मोबाइल किधर है। यानी ये बिल्कुल एक ऐसी चीज़ है जैसे हमारे हाथ में हर वक्त रहना ही रहना है इसने, और इसके बगैर हमारा हाथ खाली नहीं रह सकता। सो एक्चुअली अगर आपने ये सुना होगा डेफिनेटली कि जिन लोगों ने ये मोबाइल्स बनाए हैं, जिन लोगों ने ये जितने भी इतने ज़्यादा जो स्मार्ट टेक्नोलॉजी हमसे मुतारिफ करवाई है, उन लोगों के अपने घरों में इन चीज़ों के इस्तेमाल जो हैं बहुत लिमिटेड हैं एक्चुअली, कि वो उन्होंने टाइम सेट किया हुआ है कि जी घर से बाहर या डाइनिंग टेबल के ऊपर ये चीज़ें जो वो नहीं होंगी। मगर हम लोग जो कि इनके यूजर्स हैं, वी कुडंट लिमिट आवरसेल्फ, हम लोगों ने बिल्कुल भी अपने आप को लिमिट नहीं किया। हमें बिल्कुल हम खाना खा रहे हैं, मोबाइल देख रहे हैं, हम सो रहे हैं, जब कभी भी बीच में उठ रहे हैं हम मोबाइल देख रहे हैं। जबकि आपको पता है कि हर एक्सपीरियंस होता है, इवन सिंपल खाना खाना या चाय भी पीना जो है ना, इट इज़ सच अ ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस। अगर आप इसको बिल्कुल एक्सेलरेट करके, इसको एंजॉय करके आप करने की कोशिश करें, आपको पता तो चले आप खा क्या रहे हैं, उसका टेस्ट क्या है। इसी तरह से जब आप चाय पी रहे हो तो आपको हर एक, मगर हमारा एक नवाला मुंह में होता है, दूसरा मोबाइल हम उसको सरफेस कर रहे होते हैं कि अच्छा चल क्या रहा है, हो क्या रहा है। सो ऑल द टाइम वी आर, जैसे मोबाइल इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इन आवर लाइफ। आपकी फैमिली गैदरिंग है, डिनर्स हैं, आप अपने फ्रेंड्स के साथ में बैठे हैं, अच्छा आज क्या फ्रेंड गैदरिंग है, और हम सब अपने अपने मोबाइल्स के ऊपर बिजी होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। सो ऑफ कोर्स इसने हमारी लाइफ को हाईजैक कर लिया हुआ है। टेक्नोलॉजी ने हमारी लाइफ बहुत आसान की, बहुत शुक्रिया टेक्नोलॉजी का, मगर हमने, बिकॉज चीज़ें कभी अच्छी बुरी नहीं होती, कभी इनके इस्तेमालात जो हैं वो इस तरह से नहीं होते। इंसान का दिमाग उसको सही या गलत इस्तेमाल की तरफ जाता है। बिल्कुल। इस मोबाइल ने नहीं हमें कहा कि जी मुझे हर वक्त अपने साथ रखो, इस मोबाइल ने हमें नहीं कहा कि मुझे 24 आवर्स तुमने अपने साथ लेके सोना भी है। बिल्कुल हमने किया है ना ये, वी गॉट एडिक्टेड टू दैट, कि हम इसके बगैर सोच ही नहीं सकते कि हमारी बिल्कुल। अब मैं छोटी छोटी चीज़ें आपको जिक्र यहाँ पे ज़रूर करना चाहूँगी। हमारे घर में कमरों में वॉल क्लॉक लगी होती थी। अब मेरा नहीं ख्याल, मेरे अपने कमरे में वॉल क्लॉक नहीं है तो मैं अपने मोबाइल से टाइम देख रही होती हूँ, मुझे उसकी ज़रूरत भी नहीं है। आप हाथ में घड़ी पहनते हैं, आपको अब उसकी ज़रूरत नहीं रही, आप मोबाइल से, मतलब हर चीज़ की रिप्लेसमेंट इस टेक्नोलॉजी ने ले लिया और उसने हमारे बिहेवियर भी चेंज कर दिया। बिल्कुल ऐसा, और ये बुरा नहीं है, ये बुरा नहीं है, मगर जब आप हर चीज़, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड।
وہ چائے بھی ہوگی, وہ کھانا بھی ہوگا, تو آپ کو پتا ہے زیادہ کھانے سے موٹاپا ہونا شروع ہو جاتا ہے, آپ کی صحت جو افیکٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. جب ایون انسانوں کی بھی زیادہ اگر آپ کسی ایک انسان کے ساتھ آپ کو اتنی عادت ہو جاتی ہے کہ جب وہ انسان آپ کے ارد گرد نہیں ہوتا تو آپ کو فیل ہوتا ہے کہ جیسے آپ کی لائف جو ہے وہ بالکل ہیمپر ہو گئی ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ وہ انسان بھی اب آپ کے لیے ایک ایسی چیز بن گئی جس کے بغیر آپ رہ نہیں سکتے. انسانوں کے ساتھ بھی آپ کس طرح کے تعلقات بن سکتے ہیں جو کہ ایڈکٹیو تعلقات. موبائل بھی ہماری ایک ایڈکشن بن چکا ہوا ہے. آپ دیکھو یوز لیس ہم لوگ بیٹھے ہوئے صرف سرفنگ کر رہے ہوتے ہیں موبائل کو, سوشل میڈیا پہ کیا چل رہا ہے ہم صرف وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں, وچ از ناٹ اونلی افیکٹنگ آور مائنڈ. ہمارا مائنڈ صرف اس سے افیکٹ نہیں ہو رہا, ہماری سلیپ اس سے ڈسٹرب ہو رہی ہے. جب ہم لوگوں کے اتنے روشن پوسٹ دیکھتے ہیں, اتنے سکسیزفل پوسٹ دیکھتے ہیں, تو اس سے ہمارے اپنے اندر بھی کچھ نہ کچھ یا تو ہم جیلسی فیل کرنا شروع کر دیتے ہیں یا پھر ہم اپنا کمپیریزن کرنا شروع کر دیتے ہیں. طرف آگے ہیں کہ جتنا زیادہ ہم موبائل فون یوز کرتے ہیں, آپ کچھ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, آپ کچھ پوسٹ ایسی دیکھ رہے ہیں, اس کے امپیکٹ ہمارے اوپر الٹیمیٹلی آنا شروع ہو جاتے ہیں. بالکل آنا شروع ہو جاتے ہیں. سب سے پہلے تو ہماری نیند خراب ہو جاتی ہے, اتنا ایڈکٹیو ہے کہ آپ بس اس کو دیکھتے رہتے ہیں. اب جب آپ ایک اتنی ایکٹیو چیز دیکھ رہے ہیں, کیونکہ برین جو ہے وہ ہر اس چیز کو آبزرو کرتا ہے جو آپ اس کو دکھاتے ہیں, جو آپ سوچتے ہیں اور اس کو دکھاتے ہیں. اب وہ جب اتنے زیادہ اسٹرانگ ویژولس دیکھ رہا ہے تو وہ سونے کی کیفیت میں جا ہی نہیں سکتا. یعنی آپ کو سونے کے لیے بھی ایٹ لیسٹ ہاف این آور اور آور بیفور آپ کا موبائل ختم ہونا چاہیے, ایک سائڈ کے اوپر سائلنٹ پڑا ہونا چاہیے. ہم ان چیزوں کو اگنور کر کے جب بیڈ پہ بھی لیٹ جاتے ہیں اور پھر بھی ہم موبائل دیکھتے رہتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری نیند خراب ہو جاتی ہے, ہم سو نہیں پاتے. کمپیریزن ہم دوسروں سے اپنا کرنا شروع کر دیتے ہیں, بیکاز ہم میں سے کوئی بھی انسان جو ہے وہ اپنی ریئل لائف کا ایک پکچر جو ہے نا وہ امیج نہیں دکھانا چاہتا لوگوں کو. ہم ایک اچھا ایسپیکٹ دکھانا چاہتے ہیں وچ از گڈ, ٹھیک ہے کہ اس طرح لوگ بہت سارے لوگ جو ہیں موٹیویٹ بھی ہوتے ہیں. دوسرے دیکھنے والے کس طرح سے ان کی زندگی پہ اثر انداز ہو رہے ہیں وہ ڈفرینٹ چیز ہے, وہ بہت ڈفرینٹ ہے. آپ اپنی سکسیس اگر کسی سے شیئر کریں, یہ موٹیویٹ بھی کر سکتی ہے کسی انسان کو, یہ ڈی موٹیویٹ بھی کر سکتی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن اب اگر جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہر چیز کا یوز اور مس یوز جو ہے وہ آپ کے اپنے ہینڈ میں. پھر ہم نے اپنے ایک پروگرام میں بات کی تھی کہ انسان کی سوچ اس کو ہر چیز کی طرف لے کے جا رہی ہوتی ہے. سو موبائل کا اتنا زیادہ استعمال جب کمپیریزنس کرنا شروع ہو جاتے ہیں, پھر ہم نے اس کو ایک اسٹیٹس سمبل بھی بنایا ہوا ہے. اب آپ یہ دیکھو نوکیا والا وہ سمپل بٹنز والا جو فون ہوتا تھا ہم سب کے پاس, جو ہم نے 3310 جو بڑا فیمس ایک چیز تھی, وہ آپ کو کہیں نہیں نظر آتا, کیونکہ ایک کمپٹیشن ہے نا موبائل میں. اور چھوٹے سے چھوٹے بچے کو بھی ایک اچھا موبائل اسمارٹ فون جو ہے. اچھا, آپ نے بچوں کا ذکر کیا تو میں بچوں کی بات کرنا چاہوں گی. بچوں نے کارٹونز دیکھنے ہیں, پوئمز دیکھنی ہیں, وہ چیزیں جو ہم ٹی وی پہ اپنے بچپن میں دیکھا کرتے تھے, وہ سب چیزیں بچے اب موبائلز میں دیکھنا پسند کر رہے ہیں. اور آپ دیکھیں کہیں پہ بھی پیرنٹس بیزی ہیں, کام کر رہے ہیں, گھر میں مدرز نے اپنے بچوں کو موبائل دے دیا اور وہ سائڈ پہ بیٹھ کے کیا دیکھ رہے ہیں کچھ پتا نہیں ہے, کچھ بھی نہیں. اب یہ چیزیں بچوں کے مائنڈ میں اگر بچپن سے ہی بیٹھنا شروع ہو جائیں گی, پھر جب بچے بڑے ہو جائیں گے ہم یہ شکایت کریں گے کہ ہمارا بچہ موبائل نہیں چھوڑتا, تو اس میں غلطی تو ہماری اپنی ہوئی نا. بالکل ایسا ہے. ایکچولی آپ یہ دیکھو کہ پہلے بچے کا فزیکل ایکٹیویٹی بہت زیادہ ہوتا تھا, بچہ پلے کرتا تھا, اس کی انرجی چینلائز ہو جاتی تھی, انرجی نکل جاتی تھی اور وہ کام ڈاؤن ہو جاتا تھا. اب کیا ہوتا ہے, موبائل سے بھی وائبریشنز مل رہی ہیں, موبائل سے بھی ایک اسٹرانگ اسٹیمولس مل رہا ہے. وہ ایک چیز موبائل کا اپنا ایفیکٹ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ویڈیوز ہم دیکھ رہے ہیں اس کی کوالٹی کیا ہے, وہ کون سی ویڈیوز ہیں, کس طرح کی ویڈیوز ہیں, اس کا اپنا ایک ایفیکٹ ہے ہمارے مائنڈ کے اوپر. اور تیسری چیز جو ہے, کیونکہ اب آپ موبائل دیکھ رہے ہیں, آپ ایک جو ہے بالکل اس ایک کارنر میں ہیں جس میں آپ اتنے پرسنلائزڈ ہیں اپنے موبائل کے ساتھ, کسی بھی دوسرے بندے کو نہیں پتا چلتا کہ آپ کر کیا رہے ہیں اس موبائل کے ساتھ. اور خاص طور پہ بچے جو ہیں وہ بالکل نہیں پتا چلتا کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں, کیونکہ آپ نے ان کو بالکل ایک پرسنلائزڈ اور انڈیپینڈنٹ چیز کا جو ہے مالک بنا دیا. بالکل. تو اب وہ ان کے ہینڈ میں, ان کے ہاتھ میں بے شک ہو سکتا ہے وہ کوئی بری چیز نہ دیکھ رہے ہو, مگر جب وہ اپنے لیے اپنی مطلب کی چیزیں نکال رہے ہیں تو کوئی بھی خراب چیز تو آ سکتی ہے, بالکل ہو سکتا ہے جس میں وہ انڈلج ہو سکتا ہے. سو موبائل نے, اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ نہیں کہوں گی کہ جی اٹ از آل بیڈ, ناٹ ایٹ آل, سارا برا نہیں ہے, مگر جب ہم بات کریں کہ ہماری مانیٹرنگ نہیں ہو پائے گی, جب ہم بات کریں کہ جی ہمارا ٹائم سیٹ نہیں ہو پائے گا, جب ہم بات کریں کہ ہمارے ریلیشن شپ اس کی وجہ سے افیکٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. آپ دیکھو کہ ہسبینڈ وائف جب اپنے بیڈ روم میں جاتے ہیں, دونوں اپنے اپنے موبائلس میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, دے ڈونٹ ٹاک ٹو ایچ ادر پورے دن. اگر وائف بات بھی کری ہے تو ہسبینڈ اپنے موبائل کے اوپر لگا ہوا ہے, کوئی نہ کچھ
تو وہ ریلیشن شپ بھی افیکٹ ہو رہا ہے. ہاں اگر انہی چیزوں کا آپ میکسیمم بینیفٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں, جیسے اس سے آپ بہت ساری لرننگس کر سکتے ہیں, نیو کورسز آن لائن اتنے زیادہ اویلیبل ہیں, آپ لوگوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہو سکتے ہیں, مگر آپ اس کو کسی کوئی ایک حد تک, لیکن اس سے آپ کا فیملی ٹائم بہت ڈسٹرب ہوتا ہے. طاہرہ میں کچھ ان سے جڑے رویوں کی بات کرنا چاہوں گی. ہم کہتے ہیں ہمارے بچوں کی تربیت اچھی نہیں, ہم کہتے ہیں ہمارے بچے بدتمیز ہو رہے ہیں, ہم کہتے ہیں ہمارے بچوں میں عدم برداشت ہے. سارا دن ایک بچہ موبائل لے کے بیٹھا رہے گا, جب ماں اس کو منع کرے گی اور وہ پھر آگے سے غصہ کرے گا. یہ رویے ہم نے دیکھے. گیمز پہ ہم نے کافی زیادہ شوز کیے ہیں کہ گیمز کی بندش کی نوبت آ گئی, ٹک ٹاک کی بندش کی نوبت آ گئی کہ بچے اس قدر استعمال کر رہے ہیں, جب بچوں کو منع کرے تو بچوں میں غم و غصہ, بدتمیزی کا ایلیمنٹ آ جاتا ہے. تو یہ سب چیزیں تو پھر ہمارے رویے اسی سے خراب ہو رہے ہیں. بالکل ایسا ہے. اور اس کی وجہ جو ہے نا پتہ کیا بات ہے, میں معذرت کے ساتھ میں بار بار ایک بات بہت ریپیٹ کرتی ہوں کہ آپ نے اگر اپنے بچے کو پہلے دن سے چیزیں نہیں سکھائی نا, جب وہ بڑا ہو کے آپ کے ساتھ مس بہیو کر لے, دین یو ڈونٹ ہیو اینی رائٹ ایکچولی کہ یہ تم ایسے کیوں کر رہے ہو, بیکاز آپ نے شروع سے نہیں روکا. وہ آپ کے کنٹرول میں تھا, وہ آپ کے تابع تھا, آپ کے ساتھ چل رہا تھا, مگر آپ نے اس کی ساری چیزوں کو اگنور کر کے اس کو بھی ایک اسپوائلڈ برٹ بنا دیا. اب آپ اس کو جو ہے وہ جب وہ اتنا اسپوائل برٹ ہو گیا تو اب آپ اس کو کیسے کہیں گے کہ جی اس کو یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. سو پہلے دن سے ہی ماں باپ کو پرپیئر ہونا چاہیے ان چیزوں کے لیے کہ انہوں نے اپنے بچوں کو کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے اور کس طرح سے آگے لے کے جانا ہے. آپ دیکھو اینگر اتنا زیادہ میں نے خود دیکھا ہے بچوں کے اندر, جب ان کو موبائلس نہیں ملتے, ایون 1 سال کے بچے کو پتا ہے کہ موبائل کیا چیز ہے. میں پھر کہہ رہی ہوں یہ برا نہیں ہے, مگر اگر آپ کا 1 سال کا بچہ آپ سے انٹریکشن سے زیادہ موبائل میں زیادہ انٹرسٹڈ ہے تو یہ بری بات ہے. بری بات ہے, کیونکہ وہ کمیونیکیشن جو وہ آپ سے کر کے, جو ریلیشن شپ وہ آپ سے بات کر کے ڈیولپ کرے گا, وہ موبائل کے ساتھ تو نہیں ڈیولپ کرے گا. پھر اس کو ماں اور باپ کی جگہ موبائل سے ہی وہ ریلیشن شپ جو ڈیولپ ہو پائے گا. سو ہمارے بہت سارے رویے, اینگر میں نے بہت زیادہ دیکھا ہے لوگوں میں, اور خاص طور پہ جو ٹین ایجرز ہیں, جب ان کو ان کے مطلب کے موبائلس نہیں ملتے, مطلب اسمارٹ فون, عدم برداشت, ایگزیکٹلی اسمارٹ فون ریشو ہماری اس وجہ سے بڑھ رہی ہے. ڈرگ جو ہے پشنگ بہت زیادہ ہو چکی ہے, ڈرگ آپ کے ڈور اسٹیپ کے اوپر اویلیبل ہو طاہرہ جاتا ہے. میں اس تمام معاملے کو کنکلوڈ کرنا چاہوں گی. مجھے بتا دیں رسپانسبل اس میں کون کون لوگ ہیں, کس طرح سے کس کس کو اپنا رول جو ہے وہ پلے کرنا ہے اس تمام سینیریو کو کنٹرول کرنے کے لیے. بیسیکلی تو اکثر معاملات میں سمجھتی ہوں کہ ماں باپ جو ہے نا وہ رسپانسبل ہوتے ہیں. بالکل, آپ جتنا بھی کہیں کہ جی ہم یہ آپ رسپانسبل ہیں, مگر دا سیکنڈ تھنگ از دس کہ آپ خود انڈیویجول خود بھی فرد خود بھی اس کا ذمہ دار ہے. یعنی اگر آپ ایک فیملی میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ان کے ساتھ ٹائم نہیں گزار رہے اور موبائل پہ گزار رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ باقیوں کو بھی سکھا رہے ہیں کہ ریلیشن شپ امپورٹنٹ نہیں ہے, موبائل امپورٹنٹ ہے. یہی بچہ بھی دیکھ رہا ہے, جب وہ آپ کے ساتھ کوالٹی ٹائم اسپینڈ کرنا چاہتا ہے اور آپ اپنے موبائل میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, تو آپ اس کو بتا رہے ہیں کہ موبائل از سم تھنگ جو کہ تم سے زیادہ بہتر ہے, تو مجھے اس کے ساتھ زیادہ. سو پھر آپ رسپانسبل ہیں گھر کے وہ لوگ جو کہ بیہیویئر شیپ کرتے ہیں, جو بچوں کو یا دوسروں کو سکھاتے ہیں چیزیں, ایکچولی وہ رسپانسبل ہیں. اور یہاں پہ میں ضرور پیرنٹس کو ایک چیز ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ بچے آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اگر آپ موبائل فون کا استعمال زیادہ کر رہے ہیں, بچوں کو ٹائم نہیں دے رہے, تو الٹیمیٹلی آپ کے بچے وہ چیزیں آپ سے سیکھیں گے, تو آپ کا تمام گھر کا ماحول خراب ہو جائے گا. تھینک یو سو مچ طاہرہ, بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین مجھے بریک کی طرف جانا ہے, بریک کے بعد آپ کو شو میں دوبارہ جوائن کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. اس حصے میں جو سلسلہ ہم نے شروع کیا پہلے محرم سے, اسی سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. شہدائے کربلا کی قربانیوں کو ہم یاد کرتے ہیں اور اس کا اصل پیغام کیا ہے وہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کیا ہے مذہبی اسکالر شہر بانو صاحبہ نے, انہیں خوش آمدید کہیں گے اور گفتگو کے سلسلے کا آغاز کریں گے. السلام علیکم, کیا حال چل ہیں آپ کے؟ تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. آج ناظرین ہم آغاز کرنے والے ہیں ان محرکات کا جو کہ کربلا پر روشنی ڈالیں گے. تو شہر بانو صاحبہ کیا فرمائیں گے آپ؟ دیکھیے, یہ مسلمانوں کی تاریخ کا ایک طرف اور اسلام کی تاریخ کا دوسری طرف, یہ دو تاریخیں مختلف ہیں. ایک بہت بڑا واقعہ ہے جس واقعے نے تاریخ کے دھاروں کو تبدیل کر کے رکھ دیا. بالکل صحیح کہا آپ نے. اچھا, ہم اگر اس کو اسلام کی تاریخ کے حوالے سے دیکھیں تو کربلا کے واقعے نے نبوت کو جو ملوکیت میں ڈائلیوٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی اس پر وہیں ایک بند باندھ دیا. بالکل. اور نبوت کو ملوکیت اور شخصی اقتدار اور دنیاوی جو مٹیریلسٹک جو اپروچ ہوتی ہے اس سے بالکل مختلف کر کے لوگوں کے سامنے اس کو سیپریٹ کمپارٹمنٹ میں رکھ دیا. اور جہاں تک مسلمانوں کی تاریخ کا حوالہ ہے, تاریخ کا تعلق ہے, تو کربلا نے ایک ایسے روشنی اور ایک ایسا شاہراہ کھولی کہ جس میں اس بات کی ڈفرینسیشن ہے کہ شریعت نبی اور پیغمبر علیہ السلام میں انسان کی کا تعین اور اس کے وقار و منزل کا تعین کیا ہے.
اور جو شخصی اقتدار ہوتا ہے اور جو جبر کے اقتدار ہوتے ہیں اس میں انسانوں کی اس منزلت اور وقار کو کس طرح گھٹایا جاتا ہے. اچھا، اب محرکات کربلا کی جہاں تک ہم بات کریں تو امام حسین علیہ السلام کا جو دور ہے، دیکھیے شہادت خلیفہ چہاروں میں امام علی علیہ السلام کے بعد امام حسن علیہ السلام کا وہ 10 ایئرس کا پیریڈ ہے، اور شہادت امام حسن علیہ السلام کے بعد 10 ایئرس امام حسین علیہ السلام کا پیریڈ، تو 20 سال کا پیریڈ بہت طویل پیریڈ ہوتا ہے. اچھا، جو کربلا کا جو داغ بیل پیغمبر علیہ السلام کی زندگی میں ہی آپ اس کے واقعے کو بیان کر چکے تھے، بالکل ایسے ہی، لیکن جو بہت زیادہ اس کی ضرورت کو محسوس کیا گیا وہ شہادت امام حسن علیہ السلام اور ان کے اس 10 سال کے پیریڈ اور آپ کے اس کی شہادت کے بعد کے 10 سال کے پیریڈ. اس پورے پیریڈ میں شاعر اسلام کا مذاق اڑایا گیا. اس پورے پیریڈ کے اندر یہ کوشش کی گئی کہ پیغمبر کی جو بنیادی باتیں ہیں شریعت اسلام کی ان کو لوگوں کے سامنے بالکل ہلکا پھلکا کر کے آہستہ آہستہ وہ فزل آؤٹ ہو جائیں گی. دیکھیے ہم عام طور پہ کہتے ہیں آؤٹ آف سائٹ آؤٹ آف مائنڈ. بالکل جب چیزیں آؤٹ آف سائٹ ہو جائیں گی تو وہ آؤٹ آف مائنڈ ہو جائیں گی. بالکل تو آپ یہ دیکھیے کہ کس طرح لوگوں کی ذہنی تربیت کی گئی کہ صفین کے بعد جب امام علی کی شہادت ہوتی ہے تو اہل شام نے یہ پوچھا، ان کو اتنا سیپریٹ کر دیا گیا تھا پیغمبر کے خاندان سے کہ اہل شام نے پوچھا کہ اگر علی مسجد میں قتل ہوئے تو وہ مسجد میں کیا کرنے گئے تھے. یعنی یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ مسجد میں نماز کی ادائیگی کے لیے گئے. تو اب یہ دیکھیے کہ اگر پھر اس پر اصحابان رسول اس وقت زندہ تھے، بہت سارے اصحاب رسول کے زندہ تھے، اور وہ اس بدلتی ہوئی صورتحال کو کہ شاہی میں کنورٹ ہو رہا ہے. اور دیکھیے اگر ہم قرآن کریم کے صورتوں کے پہلے دستے کی طرف جائیں جو مکے میں نازل ہوئیں، وہ ساری کی ساری اسٹیٹس کو توڑنے والی صورتیں، بالکل بجا فرمایا، جہاں حقوق بشر کا تحفظ ہے، جہاں زمین کو اللہ کے بندوں کے لیے ایک مقام راحت بنانے کی پیغام ہے، جہاں ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز اور ویلتھ کا کانسیپٹ ہے. یہ سارے کانسیپٹس جو ہے نا وہ اس کو گڈ مٹ کر کے ہلا ملا کے ختم کر دیا گیا. پیغمبر کے زمانے میں آپ دیکھیے اگر کوئی معرکہ ہوتا تھا تو جو بھی مال غنیمت میں چیزیں آتی تھیں پیغمبر اسے ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن بانٹ دیا کرتے تھے. تھرسٹ کس بات کا تھا کہ ہر حقدار تک اس کا حق پہنچے. یہ بنیادی باتیں جو ہے اس میں سے نکال دی گئیں. بالکل. تو امام حسین علیہ السلام کی نے جو یہ تحریک کھڑی کی اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ بنیادی باتیں اسلام کی ان کو دوبارہ ری انفورس کیا جائے. اگر حکومتی اور اقتدار اس کے راہ میں حائل بھی ہوں تو لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اسلام کا منشا یہ نہیں ہے، یہ ان کا شخصی منشا تو ہو سکتا ہے لیکن پیغمبر اسلام کی تعلیمات میں اس طرح کے حقوق پر غصب کرنا اور انسانوں کی ڈگنیٹی کو کمپرومائز کرنا، یہ چیزیں پیغمبر کی شریعت میں موجود نہیں ہیں. بالکل بالکل. تو امام حسین علیہ السلام نے اس دور کو ایک آزمائش کا دور سمجھی آپ کہ وہ 20 سال لوگوں نے ظلم اٹھائے، مصیبتیں اٹھائیں، یہاں تک کہ ایک قتل ہوتا ہے جناب ہجر بن عدی کا، صحابی امیر المومنین. اور ہجر بن عدی اور ان کے بیٹے اور ان کے 6 ساتھیوں کا جو قتل ہوا، اس قتل پر ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ کا بہت اسٹرانگ اس کے اوپر ان کا ریاکشن تھا، اور اس قتل کو روکنے کے لیے انہوں نے اپنا فرستادہ محاکم وقت کے پاس دوڑایا اور کہا کہ اس جیسے برگزیدہ بندے جو دین کا چہرہ ہیں اور ان کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچنا چاہیے. میں نے پیغمبر علیہ السلام سے سنا کہ مقام مرج الادھر پر کچھ ایسے بندگان خدا قتل کیے جائیں گے کہ جن کے قتل پر خدا اور ساکنان جنت غیظ و غضب سے بھر جائیں گے. لیکن ام المومنین کی اس دیکھنے کتنی زبردست ایفرٹ تھی، آپ نے اس حجر بن عدی کے قتل کو روکنے کی کوشش کی تو آپ کی ان کے فرستادہ کو دمشق پہنچا تو پہلے ہی راستے ہی دمشق میں حجر بن عدی کو قتل کر دیا گیا. تو پھر اس پر بڑا اسٹرانگ ریاکشن ہے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ کا حجر بن عدی کے قتل کے اوپر. تو اس طرح کے لوگ جو ہیں جو دین کا چہرہ تھے وہ قتل کیے جا رہے تھے، وائس آف ڈیسنٹ، جس نے کہا کہ یہ غلط ہو رہا ہے اس کو قتل کر دو. اب طریقہ کار کیا تھا کہ نماز ظہر کا وقت ہے تو نمازی جمع ہے مسجد میں. اب گورنر صاحب جو بھی جس علاقے کے تھے وہ کھڑے ہو جاتے تھے اور تقریر کرنے. اب عصر ظہر کا وقت گزر گیا، عصر کا وقت گزر گیا، مغرب کا وقت داخل ہو رہا ہے. نہ ظہر کی پرواہ ہے، نہ عصر کی پرواہ ہے، نہ مغرب کی پرواہ ہے. یعنی یہ پلان چیزیں کی جاتی تھی نا لوگوں کو شاعر اسلام کو اکھاڑ پچھاڑ کر دینا تاکہ لوگوں کے ذہن سے وہ نکل جائے. ہجر بن عدی کا یہی معاملہ تھا کہ جمعے کی نماز کے لیے لوگ جمع ہوئے تو تقریر کرنے کھڑا ہو گیا وہ گورنر کوفے کا، اور اس کے بعد پھر وہ ظہر کا وقت چلا گیا، عصر کا وقت چلا گیا، مغرب کا وقت اس میں داخل ہو گیا تو ہجر کھڑے ہو گئے
اور کہا کہ یہ کیا تماشا ہو رہا ہے، تم نے شاعر اسلام کا مذاق بنانا شروع کر دیا. اس پر ہجر کے خلاف مقدمہ بنا کہ ہجر جو ہیں وہ بنی امیہ کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، لشکر اکٹھا کر رہے ہیں، لوگوں کو بغاوت پر آمادہ کر رہے ہیں، حالانکہ ہجر فقط شاعر اسلام کی حفاظت چاہتے تھے. تو اب یہ دیکھیے کہ بہت سارے لوگ اس بات سے، اب مثال کے طور پر حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر کی جناب عائشہ کے بھائی رضی اللہ ام المومنین، ان کے بھائی نے جب مروان نے کہا کہ بیعت کرو، بہت اچھا یہ یزید کی نامینیشن ہمارے ذہنوں میں آئی ہے اور اس کی بیعت کرو، تو کھڑے ہو گئے عبد الرحمن بن ابو بکر اور کہا کہ ہم نے تو یہ طریقہ نہیں دیکھا کبھی بھی، نہ پہلے خلیفہ نے اپنے بیٹے کو نامینیٹ کیا، نہ دوسرے نے کیا، نہ تم کہاں سے آ گئے. تو وہ ان کو ٹیررائز کیا. وہ چھپے جناب عز اللہ ام المومنین کے حجرے میں جا کے، پھر راتوں رات وہاں سے نکلے تو مقام حبشی کے پر وہ مردہ پائے گئے، ایک زہر آلو تیر ان میں لگا ہوا تھا. تو اب اس طرح کے بڑی بڑی شخصیتیں جو ہیں وہ منظر سے ہٹائی جانے لگیں. اور پھر ان کے جو قتل کے محرکات تھے، وہ جو قاتل تھے، یہ ہاتھ وہ بھی پوشیدہ ہو گئے. وہ بھی مجھے یہ آپ سے پوچھنا ہے، تو پھر شاعر اسلام کی حفاظت کس نے اور کس طرح سے کی؟ کیونکہ یہ سب چیزیں تو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی نا، لوگوں کو دور کیا جا رہا تھا. اس پہ ہم ناظرین بات کریں گے. بریک لینی ہے مجھے، بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. شہر بانو صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. تو ہم بات کر رہے تھے شاعر اسلام کی حفاظت پھر کس نے اور کس طرح سے کی، کیونکہ یہ تو ایک بہت بڑا چیلنج بن چکا تھا. بہت بڑا چیلنج. یعنی نمازیں دیکھیں، نماز، صلاۃ، قرآن کریم میں کہاں کہاں صلاۃ کا لفظ استعمال ہوا، زکوٰۃ کا لفظ استعمال ہوا، روزوں کی اہمیت کا لفظ استعمال ہوا، خانہ خدا کے طواف کا. یہ ساری باتوں کی ایک اکنامک ویلیو بھی ہے، ان کی ایک پولیٹیکل ویلیو بھی ہے، اور ان کی ایک سوشل ویلیو بھی ہے. اور پھر سب سے بڑی بات ہے کہ سب اظہار بندگی کے طریقے ہیں. تو آپ اظہار بندگی کے طریقوں کو، اب آپ، میں، دنیا کا امیر آدمی، دنیا کا غریب ترین آدمی، جب ایک مقام پر کھڑے ہوتے ہیں جسے ہم صف نماز کہتے ہیں، جب جسے ہم کعبے کا طواف کہتے ہیں، تو وہ ہمارے لیے ایک، ہم سب بندے برابر ہو جاتے ہیں سارے فرق کو مٹا کر. تو بندگی کے اگر آپ بیس کو کھینچ لیں گے تو پھر وہی غلامی اور بادشاہی رہ جائے گی. بالکل صحیح کہا. تو امام حسین علیہ السلام نے اس اطاعت خدا اور بندگی کے رویوں کو بچانے کے لیے آپ نے اس سفر کو اختیار کیا کہ نماز قائم رہے، وقیم الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ. اور زکوٰۃ کا انسٹیٹیوشن کیا ہے کہ ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز، کوئی بھوکا نہ سوئے. بالکل یہ انسٹیٹیوشن تھی. پھر حج جو ہے اس لیے نہیں ہے کہ ہم جا کر 6-7 چکر لگائیں. حج کا مطلب ہے کہ ہر جگہ سے لوگ آئیں، ایسی اسمبلی ہو مسلمانوں کی جس میں ہر رنگ نسل کا آدمی ہو، ہر ذہنی سوچ کا اور ہر معاشی حیثیت کا آدمی ہو. اور کیا زبردست مظاہرہ کہ ایک ہی لباس میں ہوں، سب امیر غریب. تو امام حسین علیہ السلام نے جب یہ سفر اختیار کیا تو آپ نے پھر حج بھی آپ کے سامنے درپیش تھا. ابھی دیکھیے کہ آپ حج کے لیے احرام باندھ لیتے ہیں اور آپ طواف کعبہ، لیکن جو اس وقت کا مزاج تھا حکومتوں کا، وہ جو میں نے کہا نا وائس آف ڈیسنٹ، اب ان کو سب سے زیادہ خطرہ کس سے تھا؟ امام حسین علیہ السلام سے. خطرہ امام حسین علیہ السلام سے کیوں تھا؟ کہ آپ کی شخصیت وہ ٹاورنگ پرسنالٹی تھی کہ آپ کے مقابلے پر اس تاریخ کے حصے میں کوئی شخصیت نہیں تھی کہ جو آپ سے بلند قامت ہو. کیونکہ آپ کون ہیں جن کے لیے رسول خدا نے ارشاد فرمایا کہ امام حسن امام حسین علیہ السلام کے لیے کہ میرے بیٹے امام ہیں، کھڑے ہو جائیں تب اور بیٹھ جائیں تب. یعنی یہ قائد ہے. امام کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ لیڈ کرنے والا. آپ لیڈرز ہیں. تو they were the leaders of the community. اب وہ لیڈرز کو جب تک آپ لیڈر کی حیثیت کو ختم کریں، اب حیثیت تو آپ کوئی ٹنکر نہیں کر سکتے تھے، تو آپ لیڈر کو سامنے سے منظر سے ہٹائیں. تو ہوا یہ کہ آپ نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ احرام کی شکل میں ایسے گھوم رہے ہیں طواف کے دوران کہ وہ حاجی نظر نہیں آتے. آپ نے امام کی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ یہ تو قاتل ہے، اور وہ ہر آنکھ نہیں پہچان سکتی تھی. تو آپ نے احترام کعبے میں، احترام حج میں، کہ حرم کعبہ اس زمین کا احترام ہے کہ جہاں پر پرندہ بھی مارنا منع ہے از روئے شریعت. تو امام حسین علیہ السلام نے شاعر اسلام یعنی کعبے کا، حج کا، تقدس کا احترام کرتے ہوئے آپ نے فوراً اپنے آپ کو حج کو عمرے میں تبدیل کیا، اور آپ احرام کھول کر اپنے قربانی کے جانور ذبح کر کے باہر نکل آتے ہیں. جناب عبداللہ ابن زبیر نے کہا کہ آپ مکے میں رہیے، آپ کو قتل کر دیا جائے گا. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ میرا ایک قطرہ بھی خون کا اگر مکے کی سرزمین پہ بہے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ احترام کعبہ میں فرق آ جائے گا، اور میں اس احترام کو میں اپنے ہاتھوں بالکل پامال یا اپنے ذریعے سے پامال ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا. لیکن میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ ایک شخص یہاں پر ایک مینڈے کی طرح ذبح کیا جائے گا. یہ کون ہوا ذبح؟ عبداللہ ابن زبیر. حرم کعبہ کی زمین کے اوپر آپ کو ذبح کیا بنی امیہ نے.
تو امام حسین علیہ السلام کو پہلے ہوشیار کر چکے تھے یہ ہوگا. اچھا اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ نماز کتنا امپورٹنٹ شعار ہے. دیکھیے بندگی کا سب سے بہترین طریقہ, اور سجدے میں جب انسان گرتا ہے تو وہ خدا کی اس اپنے آپ کو بالکل زمین پر, بالکل اللہ تعالیٰ کے حضور آپ نے. تو جب ہر کے لشکر نے آپ کو گھیرا امام حسین علیہ السلام کو, تو آپ نے پہلی نماز ان کے ساتھ نماز ظہر پڑھی, آپ نے امامت کی, ہر کے سارے لشکر نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی, پھر آپ نے خطبہ دیا, پھر آپ نے عصر کی نماز پڑھائی ان کو, سب نے پڑھی, خطبہ دیا. آپ یہ دیکھیے کہ یہ نماز آپ نے پڑھی. ایک اور نماز امام حسین علیہ السلام نے عاشور کے روز پڑھی, جو ظہر کی نماز تھی. آپ کے اصحاب میں سے کسی نے کہا کہ فرزند رسول ہم اب جنت کے راہی ہیں لیکن چاہتے ہیں کہ آخری نماز آپ کے ساتھ آپ کی اقتدا میں پڑھیں. تو آپ نے اسے شاباش دی کہ خدا تجھے خیر عطا کرے کہ تو نے کس وقت جب چاروں طرف سے تیر اور نیزے چل رہے ہیں تو نے نماز کو یاد کیا. شاعر اسلام, آپ نے کہا صفحہ نماز لگاؤ. حملہ اولا ہوا, 50 اصحاب آپ کے اس میں شہید ہو گئے, اور کچھ اصحاب آپ نماز پڑھ رہے تھے تو کچھ اصحاب نے آپ کے سامنے ڈھال بنا لی, اپنے سینوں پر تیر لیتے تھے کہ امام حسین علیہ السلام کی 2 رکعت نماز خوف نے پڑھی. لیکن اس بات کو قیامت تک کے لیے اس کو ثبت کر دیا کہ کسی بھی حال میں خدا کی بندگی سے انسان پیچھے نہ ہٹے. بالکل بالکل. اب وہ سارا لشکر دیکھ رہا ہے کیا کر رہے ہیں امام حسین علیہ السلام, نماز پڑھ رہے ہیں. اس کے باوجود بھی اس لشکر کو کوئی احساس نہیں ہوا کہ وہ نمازی اللہ اکبر کی صدا, اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدا, اس کو کوئی فرق نہیں پڑا اسے. اچھا پھر آپ یہ دیکھیے کہ شاعر اسلام میں یہ ہے کہ آپ جانور کو بھی پیاسا نہیں ذبح کر سکتے. بالکل ایسے شریعت پیغمبر ہے. بالکل. تو آپ کے سامنے جب ہر کا لشکر آیا تو سوار بھی پیاسے تھے اور سواریاں یعنی گھوڑے بھی پیاسے تھے. اس وقت آپ نے ارشاد فرمایا کہ سوار کو پلاؤ لیکن سواری کے سامنے 3 بار تشت رکھو پانی کا, گھوڑا کبھی ایک بار میں پانی نہیں پیتا. یہ شریعت کا کیسی مطلب اظہار شریعت ہے. اور یہ سب کچھ کون کر سکتا تھا؟ وہی جس نے نبی کی گود میں پرورش پائی تھی. بالکل. آپ نے پھر آپ یہ دیکھیے کہ اس پر آپ نے پانی پلا کر آپ اپنے قاتلوں کو, وہ قاتلوں کا ٹولہ تھا نا, لمحے بھر میں صاف کر سکتے تھے. ساتھیوں نے کہا کہ ابھی ہم تلواریں نکالتے ہیں اور ان کو ابھی صاف کر دیتے ہیں اور راستہ کھول دیتے ہیں اپنا. آپ نے کہا نہیں, میرے نانا کی شریعت میں یہ نہیں لکھا. اور دیکھیے کہ جب آپ زمین کربلا پر پہنچے تو ہمارے ہاں پیغمبر کی شریعت میں ہے کہ آپ غاصب زمین پر نماز نہیں پڑھ سکتے. بالکل. قبضے کی زمین پر, آج ہمارے یہاں ہر مسجد قبضے کی زمین پر بنی ہوئی ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا. امام حسین علیہ السلام نے کیا کیا؟ آپ نے اس زمین کا سودا کیا, 60,000 درہم ان کو مالکوں کو ادا کیے کہ آپ نے اس زمین پر خیمے بھی لگائے, اس زمین پر آپ نے نماز پڑھی اور وہ زمین آپ کا مدفن بنی. آپ نے اپنی قبر کے مقام کو بھی کسی غیر کے غصب شدہ مقام پر اپنی قبر بننا بھی گوارا نہیں. یعنی ہر پورے سفر کے دوران جہاں پر اپنی مثال آپ بنے رہے, امام حسین مثالیں قائم کرتے رہے, قربانی کی ہو, صبر کی ہو, وہاں پر شعار اسلام کی حفاظت بھی کی اور اس کا ذکر بھی کرتے رہے. آپ کا بہت بہت شکریہ قیمتی وقت کے لیے. ناظرین, اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت بھی اپنے اختتام کو پہنچا ہے. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.